ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा तमाम लोगों को दोबारा से खुश आमदीद कहते हैं हम अपने तरबियत के सेशन में। और सबसे पहले मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मोटिवेशनल स्पीकर प्रोफेसर डॉक्टर अतर, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा और तमाम लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जो कि आज हमने बड़ी इज़्ज़त और एहतराम से बात भी करनी है और इज़्ज़त और एहतराम के बारे में एक दूसरे को बताना भी है। तो सबसे पहले तो मैं इज़्ज़त और एहतराम के साथ सबको खुश आमदीद भी कहता हूँ। और हम इज़्ज़त और एहतराम के बारे में सीखेंगे और सुनेंगे और जानेंगे। अगेन हाउस रूल मैं तो दोबारा रिपीट करना चाहूँगा कि आप तमाम लोगों से गुजारिश है जो हमें ज्वाइन करेंगे डायरेक्ट मीटिंग के अंदर या जो हमें फेसबुक पे या जो बाद में हमें सुनेंगे, अपने क्वेश्चन ज़रूर भेजें, क्योंकि क्वेश्चंस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारे मोटिवेशनल स्पीकर अपने तजर्बे की रोशनी के अंदर उनके जवाब देंगे और जिसकी वजह से हमें पता चलेगा कि हम जिस सिमत में जा रहे हैं वो सिमत बेहतर है या नहीं बेहतर, या उस सिमत को हम कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो हमने बड़े अरसे से ये बात सुनते आ रहे हैं कि इज़्ज़त या एहतराम की बहुत बड़ी अहमियत या बहुत बड़ी वैल्यू होती है। वो इज़्ज़त एहतराम आपके घर से शुरू होती है, वो आपके अपने प्रोफेशनल कोलीग्स के साथ होती है, आपके साथ काम करने वाले, और आप जिस भी किसी बंदे से मिलते हो तो जो पहला टोकन ऑफ रिकग्निशन है वो ये है कि आप किस बंदे से किस तरह बिहेव करते हो या किसी बंदे से किस तरह मिलते हो। और उसके अंदर जब आप किसी को इज्जत के साथ या किसी को एहतराम के साथ या किसी को रिस्पेक्ट के साथ कोई भी काम या कोई भी बात समझाते हो या करते हो तो वो डायरेक्टली रिफ्लेक्ट करती है आपकी अपनी तरबियत के ऊपर। तो आज के सेशन के अंदर, आज जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम इज़्ज़त और एहतराम के ऊपर बात करेंगे, तो मैं अपने स्पीकर और अपने माने और जाने सर के पास जाऊंगा, प्रोफेसर डॉक्टर अतर साहब के पास, कि सर हम हमेशा से ये सुनते हैं कि जो इज़्ज़त है वो करने से, देने से आपकी बढ़ती है। तो आप क्या कहेंगे इस बारे में कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर शहदाद नबवी जदून, मोहम्मद अली हमज़ा साहब और दीगर सामिल हाज़िन, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोगों के रमज़ान के रोज़े बड़े अच्छे गुजर रहे होंगे। ये शहदाद, आपकी बात को मैं ऐसे लेके चलता हूँ कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि वो हम में से नहीं है जो छोटों पे शफकत करे और बड़ों की, या ऐसा मफहूम मुझे है कि बड़ों की इज्जत ना करे। तो ये अगर आप इस फिक्रे को देखें तो इसके अंदर मेरा ख्याल है तमाम की तमाम बातें आ जाती हैं कि छोटों से शफकत जो है ये भी एक एहतराम है, ये भी एक एहतराम वाली। जैसे हमने सुना ना कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बच्चों को सलाम कर दिया करते थे। अच्छा, ये सुनने की हद तक तो ये बड़ी बात ठीक लगती है, लेकिन अगर आप कभी करके देखें, इतनी ईगो आपकी टूटती है कि बियॉन्ड योर इमेजिनेशन आप छोटे बच्चों को सलाम करते हैं। क्योंकि हमारी सोसाइटी में एक तो वैसे ही इसका ट्रेंड नहीं है। आप कहीं जाते हैं, चंद एक बच्चों को सलाम करके देखें, वो सारे पहले हैरान होकर आपको देखेंगे कि हमारे तो वो कल्चर ही नहीं है इस किस्म का। तो मेरी तो बुनियादी यहीं से बात शुरू होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है। दूसरी जो आपने इज्जत दी और की वाली बात है ना, मैं दो चीज़ों के बारे में मे भी कोई मेरे से इख्तलाफ भी कर सकता है कि एक मोहब्बत और एक इज्जत, ये की नहीं जाती, ये होती है। मतलब मैं इसके ऊपर बड़ा ज़्यादा, मैं आपको कहूँ कि आप मेरी इज्जत करें, अगर आपने नहीं करनी तो आपने नहीं करनी, आप मेरी इज्जत करेंगे आपको इज्जत होगी। अच्छा, उसमें मैं चूंकि बीइंग टीचर, मेरा सबसे पहला मौक़िफ़ जो है वो ये है कि हमारे असातिज़ा को अनफॉर्चुनेटली मैं बार बार ये कहूँगा कि उनको इज्जत करवानी नहीं आई। मतलब यहाँ तो वो समझते हैं कि वो तनख्वाह को अगर वो तरक्की समझते हैं, तो मैं कहता हूँ कि वो तनख्वाह वाली तरक्की वो तरक्की नहीं है। असल एक इज्जत, एक टीचर की इज्जत जो होती है वो कमाता है, वो अपने स्टूडेंट से कमाता है। और वो वाली इज्जत मैं उसको भी इसलिए वैल्यू देता हूँ कि जब स्टूडेंट आपसे पढ़ के चला जाता है, उसके बाद वो जो आपको रिस्पेक्ट देता है, असल रिस्पेक्ट वो होती है। वरना जब वो आपके पास पढ़ रहा है, फिर तो ये भी कहेगा कि सर ने मेरे को ग्रेड भी मुझे देने हैं, मुझे असाइनमेंट भी देनी है, मैं तो उनकी इज्जत करूंगा। तो वो वाली इज्जत जो है वो नहीं होती। अच्छा, अब ये इज्जत कमाई कैसे जाती है, जो मेरे नज़दीक है, मैं अभी टीचिंग के हवाले से कर रहा हूँ, कि अगर आप वाकई अपने स्टूडेंट को दिल से बढ़ाते हैं, उस पढ़ाने के अंदर आपके जैसे कहना चाहिए ना कि दर्द है, कि वाकई यू वांट समथिंग टू बी डिसएमिनेटेड टू द स्टूडेंट्स, तो वो वाला करेंगे। फिर तीसरी इसमें बात ये थी कि आप उनको जैसे कि ना उनकी भलाई के लिए, मतलब बच्चों को फील होना चाहिए या स्टूडेंट को फील होना चाहिए कि ये टीचर हमें पढ़ा रहा है तो ये वाकई दिल से पढ़ा रहा है, ये हमें जो है वो
درد رکھتا ہے پڑھانے کا, اور جب یہ ہمیں پڑھا رہا ہے تو اس کے پیچھے بھلائی والا آنسر ہے کہ نہیں ہے, تو وہ آپ کو دل و جان سے عزت کرے گا. پھر میں نے بڑے, آپ نے یہ بھی کئی دفعہ میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ لوگ جو ہے وہ دعا کرانے کے لیے وہ پیروں بابوں کے پاس جاتے ہیں. تو یار میں کہتا ہوں یہ سب سے پہلی سٹیج آپ کے جو عزت کی اقدار ہیں یا ویلیوز ہیں وہ آپ کے گھر سے شروع ہوتی ہیں. اور گھر میں آپ کے کیا ہیں؟ آپ کے والدین. This is the first lesson which one learns from him, his or her house. کہ والدین کی جس نے عزت کرنی چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ مؤدب اولاد ہیں تو آپ کو مؤدب اولاد ملے گی. اس میں کوئی بڑی ڈکی چھپی بات نہیں. اگر آپ نے بڑی ایسی موویز بھی دیکھی ہوں گی جس میں وہ والدین کے لیے علیحدہ کمرہ کرتا ہے, تو بچہ ان کا وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, تو وہ ان کو کہتا ہے کہ یہ میں ایک دن وہ ڈرائنگ بنا رہا ہوتا ہے, اس نے کہا یہ والا تم کیا ڈرائنگ بنا رہے ہو؟ اس نے کہا یہ والا کمرہ میں آپ کے لیے بناؤں گا, کیونکہ آپ نے بھی دادا دادی کے لیے علیحدہ کمرہ جو ہے وہ بنا کے رکھا تھا, گھر کا کونا رکھا تھا. تو کہنے سے یہ مراد ہے کہ سیکھتا بچہ گھر سے ہی ہے. گھر کے اندر جو ہو رہا ہے اگر وہ اس کے وہ ویلیوز اس نے دیکھ لی, وہ اقدار دیکھ لی, تو وہ سٹارٹ وہیں سے ہے. تو کہتے ہیں دعا کے لیے ہم پیروں بابوں کے پاس جاتے ہیں. سب سے بڑا پیر تو بابا یار آپ کے گھر میں آپ کا والد ہے, آپ کی ماں ہے. کیونکہ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ دعا جو ہوتی ہے وہ دعا نہیں ہوتی جس میں احساس نہیں ہوتا. مطلب جب آپ باقی لوگوں سے جا کے آپ دعا منگواتے ہیں, یقین جانے کہ وہ دعا دے گی, لیکن اس دعا جو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ دل سے نکلنے والی بات, وہ آپ کے پیرنٹس ہیں. تو یہ سب سے پہلی سیڑھی ہے کسی کو بھی احترام کے والے سے اگر میں پوچھ کے کہوں کہ وہ والدین سے شروع ہو. اچھا, پھر اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ احترام کے بڑے طریقے ہیں. آپ کسی کی بات سن, مطلب کہنے سے مراد کسی کے دل کا بوجھ ہلکا آپ کرتے ہیں, وہ آپ کو احترام کرے گا. دوسرا, بڑی ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کسی کا نام لینا شروع کر دیں, آپ کسی کے کام کی تعریف کرنا شروع کر دیں. یہ وہ والے فیکٹرز ہیں جس سے بندہ جو ہے وہ اس کے دل میں آپ کی جو ہے وہ احترام, ہاں اس کی کوئی اچھی عادت ہے, آپ اس کی اچھی جو بات ہے اس کی آپ قدر کرنا شروع کر دیں. یہ وہ والے فیکٹر ہیں جس سے بندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اچھا محسوس کرتا ہے. آپ اس کسی کو مسکرا کے دیکھ لیں, لیکن وہ مسکراہٹ ایسی نہ ہو کہ اس مسکراہٹ میں کو تھوڑی سی جیسے کہنا ہے مشکوک تو وہ پھر ظاہر ہے کسی اور اینگل میں بندہ لیتا ہے. تو آپ کسی کو اگر مسکرا کے دیکھ لیں گے تو وہ بھی آپ کا بات ہوگا. اس طرح یہ میاں بیوی کے حوالے سے میں اکثر بات کرتے ہیں احترام کے حوالے سے. تو میرا اس میں یہ نظریہ کہ فرض کریں خامن جب باہر سے آتا ہے, وہ ظاہر ہے باہر کے تھپیڑوں سے, افسر کی ڈانٹ کھا کے یا کام کے بوجھ سے آتا ہے, تو آتے ساتھ جو تحمل جسے کہنا چاہیے نا تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آتے ساری کوئی نہ کوئی اس کو فٹیگ میں ڈالنی چاہیے, اس کا حال وال پوچھ کے پھر اس کے بعد کرے. تو وہ مجھے یاد ہے واصف کا فکر ہے کہ اگر کوئی بندہ یہ دیکھ لے کہ اس کے گھر میں سکون نہیں ہے, تو اس کا مطلب کہ وہ دیکھ لے کہ اس کے گھر میں غلطی کہاں پہ ہے. تو احترام تو جی ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہمیں ہمارا مذہب بھی سکھاتا ہے, ہماری سوسائٹی بھی سکھاتی ہے, ہمارا کلچر بھی بتاتا ہے, اور اس کے بڑے پیرامیٹرز ہیں جن کو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا. انشاءاللہ جو ہماری گفتگو آگے چلے گی تو میں نے آپ کو تھوڑی سی ایک بیس لائن جو اس حوالے سے پرووائڈ کی ہے. تھینک یو. بالکل, جیسے کہ سر آپ نے بتایا کہ یہ تمام چیزیں ریفلیکشن ہے اور ان کا سٹارٹ آپ کے ہوم سے ہوتا ہے. میں ڈاکٹر محمد حمزہ کی طرف جاؤں گا. حمزہ بھائی, آپ یہ بتائیں کہ جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ جب بھی ہم عزت یا احترام کی بات کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ ہماری اپنی ریفلیکشن ہے. جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو اس میں ہم اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا رہے ہوتے ہیں کہ میں کیا ہوں, کیونکہ آپ کے الفاظ جو ہیں وہ آپ کے تیر ہوتے ہیں. وہ اگر وہ کسی کو غلط طور پہ جائیں گے تو وہ اس کو زخمی کریں گے, اگر وہ ٹھیک طور پہ ادا ہوں گے تو کسی کا مرہم ہوں گے, کسی کے لیے وہ پیشن ہوں گے, کسی کے لیے وہ موٹیویشن ہوں گے, اور کسی کے لیے وہ جو ہے نا کیور کا جو ہے نا درجہ رکھیں گے. میں آپ سے یہاں پہ آف کورس یو ہیو اے گڈ اسٹائل, یو ول سیٹ اے اسٹیج, لیکن جب ہم روزمرہ کی زندگی میں اس احترام کی بات کرتے ہیں, اس عزت کی بات کرتے ہیں, تو اس کی بیسک فاؤنڈیشنز کیا ہونی چاہیے؟ حمزہ بھائی کا مائک. جی, السلام علیکم ڈاکٹر جدون, ڈاکٹر عطر, سامعین, ناظرین, حاضرین, سب کو بہت بہت شکریہ آپ کا اگین یہ محفل سجانے کا, اور لوگ جو ہمارے ساتھ ہیں اور جو بعد میں سنیں گے ان کا شکریہ کہ وہ ہمیں وقت دیتے ہیں اور ہماری بات سنتے ہیں, اور ہمیں اس سے لرننگ ہوتی ہے کیونکہ اس کے اوپر ہمیں فیڈ بیک یقیناً ملتا ہے, اور اس سے عزت افزائی محسوس ہوتی ہے. سو باعزت ہونا, باعزت محسوس کرنا, دوسرے کو عزت دینا, عزت افزائی کرنا اور عزت افزائی محسوس کرنا, تمام جو ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہیں.
میں آپ کے سوال کی طرف ڈاکٹر جدون آتا ہوں. آپ نے شروع میں بھی ایک بات کہی کہ کچھ لوگوں میں میں ہوتی ہے, میں یعنی غرور کے حوالے سے کہ ان میں غرور ہوتا ہے, اور وہ غرور جو ہے وہ آپ کو انکریج کر رہا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو مجبور کریں. غرور آپ کو فورس کر رہا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو مجبور کریں کہ وہ آپ کی عزت کریں, اور اس طرح کی عزت کمانے کو ہم کہتے ہیں کہ پوزیشن سے عزت کمانا, طاقت سے عزت کمانا, روب دبدبے سے عزت کمانا, اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے عزت کمانا. آرگنائزیشنل لینگویج میں یہ دس از ناٹ این ایکسپرٹ پاور, ایک ایکسپرٹ پاور ہوتی ہے, تو دس از واٹ یو کال اے پاور ریلیٹڈ ٹو دا پوزیشن. اینی ویز, تو یہ میں جو غرور ہے اس کے اوپر ایک میں کل پرسوں ایک شعر پڑھا, بڑا خوبصورت تھا. دین آئی ول گیٹ ٹو دا ٹاپک. وہ شعر تھا کہ عالم میں, جو عالم ہے, عالم میں جس کی دھوم تھی اس شاہکار پر, عالم میں جس کی دھوم تھی اس شاہکار پر, دیمک نے جو لکھی کبھی وہ تبصرے بھی دیکھ. سو یہ سبق تو خیر ہمارے سامنے ہیں. اینیویز, لیٹس گیٹ بیک ٹو عزت. عزت ہے کیا؟ whereas I understand, عزت ایک وہ مثبت اور خوشگوار فیلنگ ہے جس میں آپ اپنے آپ یا دوسرے کو اہم ہونے کا احساس دلواتے ہیں. یعنی آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ آپ بڑے اہم ہیں, تو آپ اپنے آپ کو باعزت محسوس کرنے لگتے ہیں, یا آپ کسی کو یہ احساس دلاتے ہیں کہ تم زندگی میں یا آپ زندگی میں بہت اہم ہیں میرے لیے, تو وہ باعزت محسوس کرتا ہے. تو بنیادی طور پہ یہ خوشگوار سی فیلنگ ہوتی ہے, ایک مزے سے کا احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے اندر یہ احساس پیدا ہو کہ میں بڑا اہم ہوں, یا آپ دوسرے کے اندر یہ احساس بیدار کریں کہ تم بڑے اہم ہو میرے لیے. اب وہ احساس بیدار کرنے کے لیے عزت کیسے کمائی جا سکتی ہے؟ اچھا, میں عزت سے ریلیٹڈ چند ورڈ ہیں, مثال کے طور پہ عزت سے ریلیٹڈ یا کو ریلیٹڈ ورڈ احترام آپ نے استعمال کیا, پھر اہمیت ایک ورڈ ہے, پھر خاص الخاص ہونا ایک ورڈ ہے, ویلیویبل ہونا, کہ آرگنائزیشن میں وہ امپلائیز زیادہ ویلیویبل ہوتے ہیں جو زیادہ کام کرتے ہیں, زیادہ انپٹ دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے عزت کا تعلق جو ہے وہ پرفارمنس سے بھی ہے اگر ہم آرگنائزیشن پرسپیکٹو میں دیکھیں. تو ستائش ہو گئی, آبرو ہو گئی, انسان اپنی آبرو کے لیے کوشش کر رہا ہوتا ہے, تو آبرو بھی ایک کو ریلیٹڈ ورڈ ہے جو عزت سے کنیکٹ کرتا ہے. اچھا, اب عزت کسی فرد کی بھی ہوتی ہے, تو عزت کسی پروسیس کی بھی ہوتی ہے. کہ جب آپ کہتے ہیں نا کہ فلاں ملک کو دیکھیں وہ کیا زبردست انداز میں کام کر رہا ہے کرونا کے خلاف, تو آپ ایکچولی اس کے پروسیس کی عزت کر رہے ہیں. سو عزت فرد کی بھی ہوتی ہے, کسی پروسیس کی بھی ہوتی ہے, عزت کسی واقعے کی بھی ہوتی ہے. جب آپ کہتے ہیں نا کہ آپ صلح حدیبیہ کا ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس وقت جب یہ صلح حدیبیہ ہوا تو اصحاب کرام کو نہیں سمجھ آئی کہ اس کی کیا اہمیت ہے, لیکن وقت کے ساتھ تو آپ ایکچولی اس واقعے, اس لمحے کی عزت کا احساس کر رہے ہوتے ہیں کہ کتنا باعزت لمحہ تھا. آپ جب حجۃ الوداع کی بات کرتے ہیں, اس پہ خطبۃ الوداع کی بات کرتے ہیں, تو آپ بنیادی طور پہ اس لمحے کو عزت دے رہے ہوتے ہیں. تو عزت فرد کی, پروسیس کی, لمحے کی اور ان چیزوں کی ہوتی ہے. عزت کمانے کے لیے در حقیقت علم جو ہے بڑا کارگر ثابت ہوتا ہے. علم کے ذریعے عزت کمائی جاتی ہے, عمل کے ذریعے عزت کمائی جاتی ہے. وہ اقبال کا شعر ہے نا کہ تمنا آبرو کی ہو گر گلزار ہستی میں, تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے. تو یہ بنیادی طور پہ مشکلات کو فیس کر کے آسانیوں کی طرف خود کو لے جانا اور دوسروں کو لے جانے سے عزت ملتی ہے. تو عمل سے عزت ملتی ہے. یقیناً پیسے سے بھی عزت ملتی ہے, مطلب اب اس آپ بات کو انکار تو نہیں کر سکتے. اب ہم کوئی وہ فرضی دنیا میں تو نہیں بیٹھے ہوئے, پیسے سے عزت ملتی ہے. اب آپ اس چیز سے بھی انکار نہیں کر سکتے کہ ایک ظاہری عزت ہوتی ہے اور ایک وہ کہتے ہیں نا کہ وہ دل میں عزت ہوتی ہے. کہتے ہیں نا اس کے دل میں میری بڑی عزت ہے, یہ بندہ اوپر سے میری عزت کرتا ہے. جس کا ابھی ڈاکٹر اطہر نے ذکر کیا کہ اسٹوڈنٹس کی جو لاٹ ہوتی ہے اس میں کچھ ظاہری عزت کر رہے ہوتے ہیں, کچھ دل سے آپ کی ستائش کرتے ہیں اور آپ کی عزت کرتے ہیں. تو پیسے سے عزت ہوتی ہے, اور پیسے کی جو عزت ہے یہ بے شک ہم اس کو دائمی عزت نہیں کہتے, ہم اسے وقتی عزت کہتے ہیں, یا اسے ظاہری عزت سے منسوب کر سکتے ہیں, لیکن ایسا ہر بار نہیں ہوتا. سم ٹائم
किसी पैसे वाले की गाड़ी से मुतासिर होकर आप उसकी इज्जत शुरू करते हैं और बाद में आप उसके किरदार को जान के उसकी इज्जत शुरू कर देते हैं। सो हमें इन एस्पेक्ट को मद्देनजर रखना चाहिए कि अगर कोई गाड़ी पे बैठा है तो वो मतलब, या कोई बड़ी गाड़ी पे बैठा है तो वो हराम ही कमा के आया है, उसने बड़ी गाड़ी ली होगी या वो बुरा इंसान ही होगा, ऐसा लाजिम व मलजूम नहीं है। सो इज्जत पैसे की वजह से होती है, अब ये फर्द पे है कि वो अपनी उस इज्जत को कन्वर्ट करता है दायमी इज्जत के अंदर या नहीं करता, ये उस पर डिपेंड करता है। सो इज्जत मदद के जज्बे से भी होती है। अभी डॉक्टर अतर ने जिस तरह जिक्र किया, मदद का जज्बा जो होता है वो बेसिकली इज्जत हासिल करने का एक तरीका होता है। आप जब दूसरों की मदद करते हैं तो आप इज्जत के हुसूल के लिए कोशिश कर रहे होते हैं, चाहे शऊरी तौर पे चाहे गैर शऊरी तौर पे। व्हाट डज इट मीन कि सम टाइम हम जब दूसरे की मदद करते हैं और उसका इजहार करते हैं, हम कोई वीडियो बनाते हैं, कोई पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स कुछ बांटते हैं, कोई एंकर्स कुछ बांटते हैं, आजकल एक ट्रेंड बड़ा चल रहा है जिसके बारे में मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो बहुत वाज़ेह है कि दाएं हाथ जब कुछ करे तो बाएं हाथ को पता ना लगे, और ये पॉइंट ऑफ व्यू तो मेरा है, ये मेरा अपने उसी दायमी और अबदी और अजली दीन के पैराए में है, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब तुम किसी पे एहसान करो तो दायां अगर एहसान करे तो बाएं को पता ना चले। तो मेरा तो ये इसके ऊपर क्लियर है, लेकिन लोग ज़ाहिरी तौर पे जब मदद करते हैं तो उससे उनका शऊरी मकसद जो होता है वो एक खास अट्रैक्शन हासिल करना होता है। वो अट्रैक्शन डेफिनेटली पॉजिटिव होती है, और वो अट्रैक्शन इसी में होती है कि लोग हमारी इज्जत करें कि पा बड़ा चंगा है, पाने ते दस्तरखान पजा खोल देते ने की होया कब्जा कर लिया जमीना ते, देखो दस्तरखान भी तेने खोले हुए ने, हजारां नु खाना ते भी खवांदा है ना, ते बंदा ते चंगा ही है, की होया जे कब्जे कर ले। आर यू गेटिंग दैट? सो इज्जत जो है वो दूसरों को मदद करके भी की जा सकती है। अब मदद जो है ये एक अलग टॉपिक है। मदद होती क्या है? वो पता नहीं चाइनीज या जापानीज प्रोवर्ब है ना कि किसी को अगर तुमने एक दिन रोटी देनी है तो उसको मतलब मछली पकड़ के दे दो, पका के दे दो, लेकिन अगर तुमने उसे भूख उसकी पूरी जिंदगी के लिए खत्म करनी है तो उसे मछली पकड़ना सिखा दो। यानी अपनी मोहताजगी से निकाल देने का नाम मदद है। ये जुमला मैं रिपीट करूंगा, आप अपनी मोहताजगी से लोगों को आजाद जब करते हैं तो आप उनकी मदद करते हैं। इसीलिए जब ज़कात का जिक्र होता है तो लोगों के पास अगर 10,000 रुपया या 20,000 या 1 लाख ज़कात है तो 5,000 उसे दे दिया, 5,000 उसे दे दिया। इसकी बजाय बेहतर है कि वो 1 लाख आप किसी एक फर्द को दें जिससे वो बेशक ठेला लगा के बैठ जाए लेकिन आइंदा वो ज़कात देने के काबिल बन सके। ये बड़े क्लियर कॉन्सेप्ट्स हैं। पता नहीं लोग क्यों उलझे हुए हैं इन चीजों के अंदर। सो मदद के ऊपर मैं बस एक लाइन दोबारा दोहराऊंगा बिकॉज ये अभी लाइन जो है वो उतरी है मेरे पे कि अपनी मोहताजगी से लोगों को आजाद कर देना जो है वो दूसरों की मदद करना होता है। इसीलिए एक अच्छा उस्ताद वो होता है जो बच्चे को इल्म हासिल करने की जुस्तजू और इल्म हासिल करने के प्रोसेस से रोशनास करके आजाद कर देता है कि ठीक है अब नाउ लिव योर लाइफ, और बच्चा फिर उसकी बेस पे एक बेहतरीन इंसान बन जाता है। एक अच्छा उस्ताद वो नहीं होता जो ट्रिक ऑफ द ट्रेड संभाल के रखता है। कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर, कैपिटलिस्टिक सोसाइटी के अंदर ट्रिक ऑफ द ट्रेड की बड़ी अहमियत होती है। डॉक्टर जदून आप समझते हैं, डॉक्टर अतर और तमाम लोग समझते हैं कि वो ट्रिक नहीं दी जाती, लेकिन जो मदद करता है ना वो ट्रिक ऑफ द ट्रेड का लिहाज नहीं करता। वो कहता है यार कोई गल नहीं, देखा जाएगा, मेरे को और ट्रिक आ जाएगी। एनीवेज, सो लेट्स मूव ऑन। आखिरी पॉइंट जिसके ऊपर मैं बात करूंगा एंड देन आई विल शेयर द स्टेज विद अदर्स कि इजहार इज्जत क्या है, कि इज्जत का इजहार कैसे होता है। मैंने बता दिया इज्जत कैसे हासिल होती है, इज्जत होती है क्या, लेकिन इजहार इज्जत कैसे होता है। तो यकीनन डॉक्टर अतर ने बिल्कुल बजा फरमाया, सलाम करना जो है ये इज्जत अफजाई करना है। इसीलिए हुजूर ने कहा सलाम में पहल करो। यानी कोई गार्ड नजर आए, कोई छोटा दर्जा चहारम का बंदा नजर आए तो उसे सलाम करो, क्यों उसे इज्जत दोगे। और इज्जत ऐसी चीज है जो पता नहीं इसको हम इसके ऊपर बात कर सकते हैं कि जबिल्ली तौर पे पंच हुई भी है हमारे जहन के अंदर कि इज्जत हमें बड़ी अजीज है। सो वो दर्जा चहारम के बंदे को भी बड़ी अजीज होती है, जिसे इज्जत नफ्स भी कहते हैं हम। तो सलाम करना आपको पता है कि कई कल्चर्स में और इस्लामिक कल्चर में ये पार्ट होता था। यानी इस्लामिक कल्चर से मुराद है अगर आप खिलाफत उस्मानिया का दौर देखें या आप अरब का कल्चर में जाके देखें, अरब के कल्चर में उतना नहीं लेकिन टर्किश कल्चर में, फिर मलेशियन कल्चर में मैंने ये बहुत देखा, इंडोनेशियन कल्चर में ये चीज पाई जाती है कि वो बड़ा जो होता है उसका हाथ चूमते हैं। यानी सलाम करता है ना जब कोई छोटा बड़े को तो वो हाथ पकड़ के चूमेगा और आंखों से मसा करेगा उसका। ये कल्चर इंडोनेशिया में आज भी मदरसों में बच्चों को सिखाया जाता है। वो किसी बड़े को मुंह से सिर्फ सलाम नहीं करते बल्कि उसे हाथ पकड़ के चूमते हुए हाथ। वो ठीक है कोरोना की वजह से आजकल ये डिस्टेंसिंग जो है वो जरूरी की हुई है, लेकिन दिस इज अ वन वे।
جو पुराने ज़माने में जो कबाइल का कॉन्सेप्ट होता था, उसमें जो सरदार होता था, उसकी पहली पहचान ये होती थी कि उसका हाथ जो है, उसके हाथ के सामने माथा लगाते थे सब, सजदा उसको जिसे कह सकते हैं आप। नमस्ते का कॉन्सेप्ट जो है हिंदुओं का, वो इज्जत देने का कॉन्सेप्ट है। तो इज्जत अल्फाज से हो सकती है, लैंग्वेज इसमें मैटर करती है, इसके ऊपर हम बाद में डिटेल में बात करेंगे कि लैंग्वेज मैटर करती है इज्जत देने में, सिंबल्स मैटर करते हैं, जिसे जेस्चर्स कहते हैं, वो मैटर करते हैं। तो इसके ऊपर हम फिर बात को बढ़ाते हैं। ओवर टू यू डॉक्टर। थैंक यू अली। मेरा ख्याल है कि बड़ा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपने यहाँ पे रेज किया कि हम जब किसी की खुदी को जो है ना उसको रिस्पेक्ट देते हैं या उस खुदी को एतमाद देते हैं और उसको उस सर्कल से जब हम बाहर लेके आते हैं तो दैट वर्क्स वेरी वेल। और ऑफ कोर्स एक और जो इम्पॉर्टेंट बात आपने यहाँ पे ये बोली कि जिस तरह डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं इज्जत करने के और करवाने के, उसमें सबसे बड़ा एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि हम किसी की इज्जत उसके अमल की वजह से करते हैं। मैं अतर साहब की तरफ जाऊंगा कि सर जैसे कि हमारे असातिज़ा हैं, जो हमारे टीचर्स हैं या जो प्रोफेशनल लोग हैं, जो सीनियर लोग हैं, जो अपने साथ एक टीम लेके चलते हैं या जिनके ऊपर ये जिम्मा है कि वो अपने साथ जितने भी लोग उनके जो अटैच हैं उनको अपने अमल से सबसे पहले कन्विंस करें। तो जब मैं उस्ताद की तरफ आता हूँ तो उस्ताद ऑफ कोर्स हर बंदे का रोल मॉडल डिफरेंट हो सकता है, लेकिन वालदैन के बाद जो हमारे असातिज़ा हैं, ये जो हमारे टीचर हैं, वो हमारा एक रोल मॉडल होते ज़रूर हैं। जैसे कि आपने अपनी बात में शुरू में ये बोला कि हमारे जो टीचिंग प्रोफेशन में ये लोग हैं, एक पिटी ये है कि वो लोग अपनी इज्जत करवा नहीं सकते। तो यहाँ पे हमारे साथ बहुत से स्टूडेंट्स भी हमें ज्वाइन करते हैं, देखते भी हैं, सुनते भी हैं। तो एज अ टीचर आप क्या नसीहत करेंगे या अब जो असातिज़ा कम्युनिटी को या टीचर अपना स्टूडेंट्स कम्युनिटी को कि क्या वो बॉर्डर लाइंस हैं या क्या वो एसओपीज हैं जो हम डिफाइन करें जिसकी बेस पे दोनों साइडों पे जो इज्जत है वो दिल से हो? अच्छा, इसमें बात का आपका जवाब देने से पहले मैं थोड़ी सी जो अली ने बात की है कि जाहिर है कोई बंदा किसी की पुजारों पे आता है या बड़े महल में आता है तो वो लोग उसकी इज्जत भी करते हैं। इसी तरह अल्तोरल ड्रामे में भी हम देखते हैं सरदारों के हाथ चूमे जाते हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा इस लिहाज से इख्तलाफ करता हूँ, ये जो एक फोर्सफुल होती है, ये मेरा नजरिया है। मतलब मैं फिर वो कहूँगा कि इज्जत वो है जब आप उस ओहदे से उतर जाए, जो आपके पास पावर थी, जो आप इन्फ्लुएंशियल आपकी लाइफ थी, जब आप उससे निकल जाएं, उसके बाद अगर कोई आपको सलाम आके करता है या आपका हाल चाल पूछता है, मैं फिर वो कहूँगा मैं वो इज्जत वाली, मेरे नज़दीक वो दिल से इज्जत वाली बात होती है। बाकी ये स्टेटस वाली बात, फिनेंशियल बात ज़ाहिर लोग करते हैं। अब किसी का दिल का हाल तो खुदा ताला नहीं जान सकता बिना कि वो कैसे हैं। जैसे मैं अपने दो असातिज़ा कराम के ज़रूर नाम लूँगा, एक अबू सईद हाशमी साहब, भाई मैंने न्यूट्रिशन के हैं, हमारी यूनिवर्सिटी से अब ये चले गए हैं। मैं जदून शायद ये मोहम्मद अली हमजा नहीं उनको जानता होगा, जितनी इज्जत मैंने उनकी लोगों के अंदर होती है देखी, हालांकि वो इतने सबमिसिव इंसान है ना, वो किसी पॉलिटिक्स में हिस्सा लेते हैं, अपने काम से काम रखा और बड़ा अच्छा मशवरा दिया। एक तो मैंने ये देखा लोग दिल से। और इसी तरह फैसलाबाद के गिलानी साहब हैं, उनकी मैं इसलिए मिसाल देता हूँ कि ऐसे 20-25 साल पहले जब पीपीए की कॉन्फ्रेंस होना शुरू हो गई तो वहां पर एक गालबन मुझे उसका नाम नहीं याद, वो काफी बदतमीजी से उनसे बोला जी कि तुम न्यूट्रिशन वाले की करते हो। यकीन करो कि पूरे हॉल के अंदर मौजूद जो उनके स्टूडेंट थे वो खड़े हो गए। उन्होंने उस बंदे को स्नब किया जिसने उनके बारे में थोड़ी सी स्लैंग लैंग्वेज इस्तेमाल की। तो मतलब ये मेरा वो मशवरा जो बताने का मेरा मकसद है। देखो, अब गिलानी साहब से भी उन स्टूडेंट ने कुछ नहीं लेना था, अब सईद हाशमी साहब से भी कुछ नहीं लेना। एक इज्जत इन लोगों ने कमाई है। मेरे नजदीक रियल टीचर की वो डेफिनेशन ये आती है। बाकी वो जो अली ने बात की, वो अताउल हक कासमी ने अपने किसी एक कॉलम में बड़ी अच्छी बात लिखी थी, मुझे वो बातों बातों में याद आ गई कि उनके गांव के अंदर को बाहर का बंदा जो है विजिट करने आया, तो वो उसको लेके अपने गांव के बाहर निकले। सारे लोग देखें, कोई सलाम कर रहा है, कोई हाथ कॉर्निश बजा ला रहा है, कोई बड़ी इज्जत से मिल रहा है। ये करते करते वो सारा गांव फिर के वो घर को शाम को वापस आए। शाम को जब सोने लगे तो चौधरी साहब की वो जो खाने की टेबल पे वो चौधरी साहब कहने लगा, चौधरी साहब आपके लोग, गाँव के लोग जो है बड़े भले मानस हैं, मैं तो बड़ी खुशी हुई उनको देखते हुए। चौधरी ने हल्की सी मुस्कुराहट दे दी। उसके बाद जब वो सोने वाले कमरे में आए तो चौधरी ने अपना तकिया उठाया तो नीचे से एक बहुत बड़ी बंदूक निकली। तो वो मेहमान कहता, चौधरी साहब ये बंदूक क्यों? कहता गाँव वालों को भले मानस रखने के लिए। तो ये वाला भी जो ना फोर्सफुल, एक तो ये वाला भी तरीका चलता है। मैं इस वाले के ऊपर मेरा फ्रैंकली स्पीकिंग मैं इसको बिलीव नहीं करता। अब आपने जो दूसरी बात की है कि वो स्टूडेंट टीचर के रिलेशन के हवाले से, देखो ये रेसिप्रोकल है।
بندہ گھر سے یہ چیزیں سیکھ کے آتا ہے. میں نے جیسے شروع میں بات کی کہ والدین کی عزت, بہن بھائیوں کی عزت, چھوٹے سے سبقت, یہ تمام ویلیوز یا اقدار گھر سے سیکھ کے آتا ہے اور یہی آ کے وہاں پہ چلتا ہے. دیکھیے یونیورسٹیز میں المیہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر آپ کو ڈفرینٹ اسٹیٹا کے لوگ ملتے ہیں. گھر میں تو ایک ماحول ہوتا ہے نا کہ باپ نے یا ماں نے سب کو قابو کر کے رکھنا ہے. یونیورسٹی کے اندر آ کے ایک ماحول تھوڑا سا کھلا مل جاتا ہے. وہاں پر آ کے پھر اسٹوڈنٹ کے اندر وہ جو جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ عزت والا پہلو جو ہے کسی کا ڈاؤن ہوتا ہے, کسی کا زیادہ ہوتا ہے. لیکن شہزاد میں یہ جانتا ہوں, مطلب میرا جو اب تک لائف کا ایکسپیرینس ہے کہ اگر آپ نے دل و جان سے اسٹوڈنٹ کو پڑھایا ہے تو اسٹوڈنٹ از اے ویری گریٹ آبزرور. وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, وہ ٹیچر کو ایز اے رول ماڈل لیتا ہے, وہ اس کو چلنے کو, اس کے اٹھنے بیٹھنے کو, اس کی ڈریسنگ کو, ہر چیز کو بڑی مائنیوٹلی آبزرو کرتا ہے. تو یہ تمام چیزیں میٹر کرتی ہیں کہ آپ نے اپنی ساکھ اسٹوڈنٹ کے اندر کیسے بڑھانی ہے. پڑھائی تو آپ کی ہے ہی ہے, پھر اس کے بعد آپ کا خوش اخلاق ہونا. کلاس میں انٹر ہوتے سارا اگر آپ سب کو سلام کر دیتے ہو, ایک اسمائلنگ فیس ہے, سب کے نظر دیکھ لیتے ہو, تو یہ آپ کو ایک انٹیمیسی دیتی ہے اسٹوڈنٹ کے ساتھ. ان کو اچھا فیل ہوتا ہے جب استاد آ کے ایسی بات کرتا ہے یا السلام علیکم کرتا ہے اور کلاس شروع ہونے سے پہلے 2-3 منٹ ان کا حال احوال پوچھتا ہے. اور اگر کوئی آپ کو ایسی خبر پتہ چلتی ہے خدا نخواستہ کسی لڑکے یا لڑکی کے بچے یا بچے کے والدین کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو کلاس کے اندر آپ فاتحہ کروا دیں. یہ وہ ایک فیکٹرز ہیں جس سے بچوں کو فیل ہوتا ہے کہ یار وہ جو درد تھا جو اس بچے کو تھا, اس استاد نے اتنی دور بیٹھتے ہوئے اس کو محسوس کر دیا اور کلاس کے اندر فاتحہ کروا دی. ہاں اگر اسی طرح خوشی ہے, آپ خوشی کے بھی 2-4 فکرے ان کے ساتھ بول دیں. تو سب سے امپورٹنٹ بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی انٹیمیسی کو ایک لمیٹڈ لیول کے رہ کے اسٹوڈنٹ کو ان کے ساتھ ہے, ان کو اپنا دوست بنائیں. لیکن وہ وہی والی بات کہ وہ دوستی کی وہ والی جو سب کے ذہن میں ایک ڈیفینیشن آ رہی وہ والی نہیں, کہ ایسی دوستی کے جس سے وہ آپ کے ساتھ کھل کے بات کر سکے. جب وہ آپ کے ساتھ کھل کے بات کرتا ہے, جب آپ کے لیول پر آتا ہے اور آپ اس کو کوئی نہ کوئی مشورہ دیتے ہو, تو اسٹوڈنٹ یقین جانے کہ وہ آپ کے پاؤں دھو کے پیتا ہے. کیونکہ ظاہر ہے دنیا میں جو بھی لوگ آتے ہیں مسئلے مسائل ہر ایک کے ساتھ ہیں, کوئی گھر سے وہ سلور سپون لے کر تو نہیں آئے گا. تو آپ ان کے ساتھ اپنا یہ والا بانڈ جو ہے مضبوط کریں. اس کے بعد پڑھائی کی بات آ گئی کہ آپ نے جیسے میں نے بتایا دل سے پڑھایا, سارا کچھ آپ نے در سے پڑھایا. اس کے بعد بھی اگر اس کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی, اسٹوڈنٹ کو جو سب سے چیز بری لگتی ہے, یہ میں آج سارے اسٹوڈنٹ کو بتا رہا ہوں, یہ میری بات کو سیکنڈ کریں گے, کہ جب ٹیچر ان کے ساتھ بدتمیزی کے ساتھ بولتا ہے. نو باڈی لائکس اٹ. کوئی بھی اسٹوڈنٹ کو پسند نہیں کرتا کہ میں کلاس کے باہر گیا ہوں. اور دوسرا یہ کہ اگر اس نے سب کے سامنے اس کو ڈانٹ دیا, نو ڈاؤٹ ان سرٹن کنڈیشنز آپ کو یہ کرنا پڑتا ہے, یہ آپ کی مجبوری بن جاتی ہے, ایک ٹربل میکر ہوتا ہے, آپ اسے کلاس سے باہر نکال دیتے ہو یا سنا. ہاں ایسے موقع پر میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کلاس کے اندر ایسی بات ہو رہی ہے, اس اسٹوڈنٹ کو علیحدہ بلا کر سمجھا دوں. میں نے اپنے کیسز میں کئی دفعہ ایسے کیا ہے کہ جو اس قسم کے تھانے دار ٹائپ سے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ان کے کمرے میں علیحدہ بٹھا کے ان کو یار ایک کپ چائے کا کپ کے ان کو بلا دو, وہ ساری عمر آپ کے ہو جائیں گے یار سر نے میری. کیونکہ جب آپ کسی کے سامنے کسی کی انسلٹ کرتے ہیں وہ اس چیز کو جو ہے وہ بڑے نیگیٹیولی لیتے ہیں. تو یہ والی بات ہوگی کہ آپ ان کے ساتھ انٹیمیسی پیدا کریں, ان کے پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کریں اور پڑھائی کے معاملے میں ان کی مدد کریں. اور آخری بات اس حوالے سے کیریئر کاؤنسلنگ, بڑے غریب بچے بھی ہوتے ہیں آپ کے یونیورسٹیز کے اندر, آپ اگر ان کو اس حوالے سے گائیڈ کر سکتے ہیں فائنینشیل ایڈ کے حوالے سے یا اسکالرشپ کے حوالے سے, یا جس طرح اسٹوڈنٹ کو کئی جگہ مشکل پیش آ رہی ہے, اس کو سائن نہیں کو کر کے دے رہا, بھی آپ کسی کو 1-2 فون کر دیں گے یار اس کا مسئلہ اس کا حل کر دینا چاہیے. مطلب اس کو یہ والی فیلنگ ہے کہ میں ہاسٹل میں رہتے ہوئے بھی ایک ٹیچر جو ہے وہ میرے باپ کی طرح یا میری ماں کی طرح, اگر فیمیل ٹیچر ہے وہ اس طرح میرا بڑی بہن کی طرح میرا ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے, تو اسٹوڈنٹ آپ کو کبھی بھی جو سیکنڈ تھاٹ نہیں دیتا. تو اس لیے وہ آپ کو مینٹر بناتا ہے. میرے خیال میں یہ چند ایک باتیں ہیں, اس کو بہت میں ایڈیشن بھی کر سکتا ہوں کہ آپ اس کو فیملی لائک جو ہے وہ آپ اس کو فیلنگ دیں. جب وہ ایسی فیلنگ دیتا ہے تو وہ آپ کو ہر لحاظ سے وہ آپ کی عزت کرتا ہے. جب آپ چلے بھی جاتے ہیں, میں پھر وہ کہتا ہوں میں ٹیچر اسٹوڈنٹ کے اس ریلیشن کو ویلیو دیتا ہوں جو کہ وہ یہاں سے پڑھ کے چلا جائے اور اس کے بعد وہ ملتا ہے. میرے نزدیک عزت وہ والی ہے. باقی گاڑی والی وہ ہیلپنگ ہینڈ والی بات بھی مجھے بڑی اچھی لگی, وہ بھی اسی کے زمرے میں آتی ہے کہ جب آپ کسی کی مشکل کو حل کرتے ہیں, مشکل کو حل کرنا چلا دی چھوٹی بات نہیں ہے. آپ ایک بچہ پریشان ہے, آپ نے اس کی مشکل کو حل کر دیا, آؤٹ آف دی وے جا کے آپ نے اس کے لیے کام کر دیا, وہ والی باتیں کریں. باقی وہ تعریف کرنا ٹھیک ہے, اپریسیشن کرنا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ آپ کو اچھا کرنا. اور پھر ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ, میں اس کو اور بھی اینگل سے بھی دیکھتا ہوں, کمیاں کوتاہیاں کس بندے میں نہیں ہوتی, آپ اس کی کمی کوتاہیوں کے اوپر پردہ ڈالیں, اس کو پبلکلی اناؤنس نہ کریں. وہ بھی بچہ اسٹوڈنٹ کے اندر ایسے بڑے کیسز ہوتے ہیں یونیورسٹیز کے اندر جو ہم پکڑتے بھی ہیں, لیکن ہم پھر پبلک نہیں کرتے تو وہ اسٹوڈنٹ ساری عمر آپ کے پاؤں دھوتا ہے, یار سر نے مجھے یہ والی بات میری دیکھی تھی,
انہوں نے کسی کو بتایا نہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ جب آپ کسی کی خامیوں کو کرتے ہیں اور جو ان کی اچھی باتیں ہیں ان کو اظہار کریں. مطلب ہم یہ بھی بڑا کنجوسی کرتے ہیں یار, اگر کسی بچے نے اچھے ڈریس پہنا ہوا ہے, اچھا اس نے شوز پہنا ہوا ہے, اچھی گاڑی پہ آیا ہوا ہے, اچھے وہ مینرز کے ساتھ آپ کو مل رہا ہے, تعریف کرنے میں کوئی حرج نہیں. تعریف بھی ہمارے لحاظ سے ایک بہت مشکل کام ہے. اور دوسرا آخری بات کر کے میں یہ ختم کرتا ہوں کہ اگر کوئی کسی فیملی بیک گراؤنڈ سے آ گیا ہے یا اچھی یا بری خوابیوں کے ساتھ آ گیا, اس کو قبول کرو. تو ان کی اسٹرینتھ پہ ان کو کھلانا شروع کرو, ان کو ان کی ویکنیسز کے اوپر بات کرو گے, یار یہ تمہاری ویکنیسز ہیں, ان کو کوشش کرو. جو ہمارے یونیورسٹی کے ٹیوٹوریل گروپ ہوتے ہیں, دیٹ آر دا موسٹ, جسے کہنا چاہیے نا کہ اتھینٹیکیٹڈ یا ورکیبل جو ہے وہ کامن پلیسز ہوتی ہیں جہاں پہ اسٹوڈنٹ آ کے آپ سے بات کرتے ہیں, لیکن ان کے اندر بھی انڈیویجول کیسز بن جاتے ہیں. تو میرا یہ کہنے سے یہ مراد ہے کہ جو اس کو وہاں پر پرابلم آ رہی ہے ریگارڈنگ ٹیچنگ, ریگارڈنگ میتھس یا اور کوئی پرابلم, اگر آپ دل و جان سے ان کو وہ پرابلم سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اسٹوڈنٹ از اے گریٹ آبزرور. اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ٹیچر جو ہے میری فرام دا وچ کارنر آف ہز ہارٹ یہ میری مدد کر رہا ہے, تو وہ آپ کی دل و جان سے عزت کرتا ہے. تھینک یو. آئی تھنک اگین آپ نے بہت اچھی چیزوں کو اچھے طریقے سے ڈسکرائب کیا, اور اگر جب ہم صرف بے عیب لوگوں کو تلاش کرنے کی کوشش کریں گے تو شاید ہماری سلیکشن جو ہے اس کے اندر کوئی بھی نہیں آئے گا. تو یہ ہم میں سے کوئی بندہ بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا. اور جیسے کہ آپ نے انوائرمنٹ کی بات کی کہ کیوں نہ آج ہم لوگ سارے مل کے جو یہ سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں, ہم اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے انوائرمنٹس خود سیٹ کریں. اگر وہ یونیورسٹی کا انوائرمنٹ ہے, وہ پروفیشنل لائف کا انوائرمنٹ ہے, وہ ہمارے گھر کا انوائرمنٹ ہے, تو ہم ان چیزوں کو دیکھیں کہ کون سی چیزیں ہیں جن سے میری رسپیکٹ یا میرے سامنے والے کی رسپیکٹ متاثر ہوتی ہے, تاکہ اس فاؤنڈیشن کو ہم بہتر کریں. جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سی جو رسپیکٹس کے جو طریقے ہیں یا جو رسپیکٹ کرنے کی وجوہات ہیں وہ علی بھائی نے بھی بتائی, آپ نے بھی بتائی. میرے نزدیک میں ایک چیز کو بہت امپورٹنس دیتا ہوں, وہ ہے سیلف رسپیکٹ. جو آپ بعض اوقات آپ کو اپنے آپ کو وہ رسپیکٹ دینی بھی چاہیے, اور اس رسپیکٹ کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس کو کوئی ٹھیس نہ پہنچائے. کیونکہ سم ٹائم ایون جب آپ بچوں کی بھی سائیکی دیکھتے ہیں, اگر آپ کسی بچے کو بھی 2-4 بندوں کے سامنے ڈانٹ دیں گے یا اس کو کسی چیز کے اوپر غلط طریقے سے رسپانس کریں گے یا اگریسولی اس کو ٹیون اپ کرنے کی کوشش کریں گے, تو ہی ول ناٹ گو ٹورڈز دا رائٹ سائڈ, بلکہ وہ اس کو ایگو بنا لے گا کہ آئی واز ہرٹ ڈیورنگ دیٹ ٹائم. میں علی صاحب کے پاس جاؤں گا. علی بھائی, آپ کو معلوم ہے کہ سیلف رسپیکٹ جو ہے یہ بہت ٹچی ہے, کیونکہ یہ سم ٹائم آپ کو اس ورش پہ لے جاتی ہے جہاں پہ آپ سے بہت زیادہ جذباتی فیصلے بھی کروا سکتی ہے, جو کہ کچھ آپ کے حق میں بہتر ہوتے ہیں اور کچھ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہو سکتے. تو سیلف رسپیکٹ کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ مائک. All right. Once again, thank you very much. Self-respect, very important. میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا, پتہ نہیں 12 rules of happiness ہے یا 12 rules of a good life. تو اس میں نا اس نے ایک رول لکھا ہوا تھا کہ value yourself or respect yourself as you respect your lover. مطلب آپ نے محبوبہ کو جس طرح پیمپر کرتے ہیں, اس کا خیال رکھتے ہیں, اس کی عزت کرتے ہیں, اس طرح اپنی بھی کریں. اچھا, اب یہ یہاں پہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ یہ سیلفشنس نہیں ہے. سیلفشنس ایک الگ چیز ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے اپنی قدر کرنا, اور اپنی قدر کرنا جو ہے وہ انڈائریکٹلی خدا کے دی ہوئی نعمتوں کی قدر کرنا ہے. مثال کے طور پہ میں اگر یہ احساس رکھتا ہوں اور میں اپنے آپ کو یہ رسپیکٹ دیتا ہوں کہ ٹھیک ہے میں جی تھوڑا سا آرٹیکولیٹو ہوں, تو اگر یہی آرٹیکولیشن میری غرور میں کنورٹ ہوگی تو میں یہ سمجھوں گا کہ یہ آرٹیکولیشن ایبسولوٹلی میری وجہ سے ہے. میں فن خطابت کا جو میرے پاس چھوٹا سا فن ہے وہ صرف میری وجہ سے ہے. دیٹ از رانگ. لیکن آپ جب اس چیز کی قدر کرتے ہیں کہ نہیں میرے پاس یہ چھوٹی سی خوبی موجود ہے اور یہ خوبی مجھے عطا ہوئی ہے, میں ایک پروسیس سے گزرا ہوں, میں نے تھوڑی سی محنت کی ہوگی لیکن اس تھوڑی سی محنت کے اوپر عطا زیادہ ہے, اور اس کے آپ شکر گزاری اور آپ پھر شکریہ والے ایلیمنٹ پہ چلے جاتے ہیں. اور دوسرا, آپ پھر اپنی اس چیز کو دوسروں کے بھلے کے لیے استعمال کرنے لگتے ہیں. تو اپنی قدر کرنا از ویری امپورٹنٹ. اسی لیے کہتے ہیں کہ مطلب آج کل نا ینگسٹرز میں ایک لائن بہت زیادہ میں دیکھتا ہوں, وہ اپنی تصویروں کو پہ لکھتے ہیں, اپنی پوسٹ پہ لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں آئی ایم مائی فیوریٹ. اچھا, اب یہ جو لائن ہے نا آئی ایم مائی فیوریٹ, یہ بیسیکلی ویسٹرن کلچر سے اٹھائی ہوئی لائن ہے, جس کے اندر بچوں کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ آئی ایم مائی فیوریٹ کا پازیٹیو سائڈ کیا ہے. وہ اس کو نیگیٹو ایسپیکٹ میں لیتے ہیں کہ میرے تو سونا کوئی نہیں, میرے تو بہتر کوئی نہیں, میں
اور وہ मैं बढ़ जाती है. I am my favorite जो है वो मैं बढ़ाने के लिए नहीं है, वो basically increasing the love or affection toward the creator of yourself है. I am my favorite कि खुदा तुम नाचता मैनू बड़ी गाल है तेरी मेहरबानी. So it's like that. So self respect बहुत important है. इसीलिए ये जो रिस्पेक्ट का वर्ड है यहाँ पे मैं सिर्फ अल्फाज की तखसीस सिर्फ समझने के लिए, रिस्पेक्ट जो है इसको जब हम उर्दू में कन्वर्ट करते हैं तो हम इसको इज्जत कहते हैं. सो ये बेसिकली इसका जो सिनोनिम है वो स्टीम है. इसे आपने सुना होगा सेल्फ रिस्पेक्ट एंड सेल्फ स्टीम, राइट. सो सेल्फ स्टीम जो है ये ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर और ह्यूमन साइकोलॉजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है. और वो इसलिए है क्योंकि दे रियलाइज कि सेल्फ स्टीम इंक्रीज होती है तो प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है. इट इज बिलीव्ड कि एम्प्लॉइज में सेल्फ स्टीम जितनी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा वो आपको ज्यादा परफॉर्मेंस अच्छी देंगे, उतना प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी. इसीलिए उन्होंने सेल्फ स्टीम को बड़ा सीरियसली स्टडी किया हुआ है. तो आप में से जो नाजरीन हाजरीन है, आप जाके इंटरनेट पे सेल्फ स्टीम के बारे में देखें तो आपको वो बताएगा सेल्फ स्टीम कैसे पैदा होती है एंड सो ऑन. लेकिन जो अर्ज कर रहा हूँ कि इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपनी जात की कदर भी करें. जात को डिस्करेज करना ये एक स्कूल ऑफ थॉट है, वो हमेशा जात को डिस्करेज करने को इनकरेज करता है. वो कहते हैं ना कि दाना खाक में मिलके गुलो गुलजार होता है. अगेन हम बहुत से कॉन्सेप्ट्स को बेवजह गडमड कर देते हैं कि दाना खाक में मिलके गुलो गुलजार होता है. इसका मतलब आजिजी से है, इसका मतलब इंकिसारी से है, इसका मतलब गुरूर के खात्मे से है, इसका मतलब अपने मैं से निकल के दूसरों के तू में डूब जाने का नाम है. ना कि इसका ये मतलब है कि आप अपनी पहचान से निकल जाएं. हमने टॉपिक शुरू ये किया था मैं कौन हूँ. सो अगर आपकी पहचान आपको पता लग जाए कि नहीं यार मैं जो है मैं बोलने वाले काम में ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ, इसका मतलब आप अपने बोलने की सलाहियत की कदर करना शुरू कर देंगे. और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आप सही फ्यूचर ही नहीं, अपना डायरेक्शन ही नहीं अपना पाएंगे. लेकिन अगेन आई कनेक्ट, अपनी कदर करने किसी अपनी चीज की कदर करने का मतलब है उसके अता करने वाले की कदर करना. इस एस्पेक्ट को मेंटेन करना बड़ा जरूरी है. और वाकई दाना खाक में मिलके गुलो गुलजार होता है, लेकिन इसका कतन मतलब ये नहीं है कि आप अपनी नाकदरी शुरू कर दें, अपनी बेकदरी शुरू कर दें. और वो लोग जो लमेंट बहुत ज्यादा करते हैं, रिग्रेट बहुत ज्यादा करते हैं, वो लोग जो रोना रप्पा बहुत ज्यादा करते हैं, जो हालात का रोना रप्पा करते हैं, वो बेसिकली नाकदरी करते हैं. वो नाकदरी उन चीजों की करते हैं जो मुयस्सर हैं, और वो नाकदरी उस बुनियाद पे करते हैं जो मैंने पहले भी एक दफा जिक्र किया था, जो आपके पेरे से बाहर हैं, आपकी जुरिस्डिक्शन से बाहर हैं. आप उसके रोने के ऊपर आपके जो होना है जो है उसकी नाकदरी करते हैं. सो रोना रप्पा नाकदरी है, और नाकदरी जो है वो डिसरिस्पेक्ट है टू योर सेल्फ, डिसरिस्पेक्ट है टूवर्ड योर जीन, डिसरिस्पेक्ट है टूवर्ड योर डीएनए, डिसरिस्पेक्ट है टूवर्ड योर एंसेस्ट्री. आपके आबाओ अजदाद की डिसरिस्पेक्ट है जब आप इस चीज की डिसरिस्पेक्ट करते हैं. मैं अगेन आई डू अंडरस्टैंड, मैं क्योंकि खुद इन प्रोसेस से गुजर के आया हूं और अब भी गुजर रहा हूं, मैं भी मतलब इस चीज का शिकार होता हूं. सो आप किसी लम्हे अगर रोना रोते हैं तो दैट्स ओके. आप रोना रोते हैं फिर अपने आप को गैदर करते हैं और फिर चल पड़ते हैं, दैट्स ओके. लेकिन अगर रोना आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाता है तो यकीन जानिए कि दुनिया आपको ज्यादा वो इतनी अच्छी नजर से नहीं देखती, आपको इज्जत नहीं दे सकती. वो लोग जो मोस्ट ऑफ द टाइम सिनिसिज्म का शिकार होते हैं, ना होने का और नो एटीट्यूड नो एक्ट एटीट्यूड के मालिक होते हैं, माशरा उनको इज्जत की निगाह से नहीं देखता. लेकिन माशरा उनको जरूर इज्जत की निगाह से देखता है जो कैन डू एटीट्यूड की शक्ल में होते हैं, जो कहते हैं कि जो भी तूफान आएंगे हम भिड़ जाएंगे उनसे. आज अगर तारिक बिन ज़ियाद का तारीख में जिक्र होता है और उनको एक इज्जत के नाम से पुकारा जाता है तो उसमें उनकी पूरी जिंदगी के मामलात को कोई नहीं याद रखता. उनके बस एक वाक़ये को याद रखता है, बर्निंग द शिप्स बिहाइंड, कि वो जल गई हैं कश्तियां. तो ना कदर करो अपनी उस ताकत की जो तुम्हारे पास है. लेट्स फाइट टू द एनिमीज. एंड वो बन जाते हैं. तो वो कदर की उन्होंने उस और उसका एहसास दिलवाया. ये लीडरशिप का एस्पेक्ट था तारिक बिन ज़ियाद का जो हमें तारीख की किताबों में मिलता है. So I absolutely endorse it is very important to respect yourself, but that respect should not take you toward ghurur. It should take you toward submissiveness. One more thing
اور اس کے بعد میں چاہوں گا اسی بات کو اگر کے اوپر آپ اور عطا صاحب بھی کوئی کامنٹ کریں. فکری تنزلی ایک بہت بڑا رونا ہے. اس چیز کو مطلب میں اس کو کس طرح مختلف چیزوں کو گیدر کر کے آپ کے سامنے رکھوں. فکری تنزلی سے مراد ہے کہ جس بھی عہدے پہ اگر ہم استاد اور شاگرد کے حوالے سے بھی دیکھ لیں, استاد ہے تو وہ فکری اڑان کے سفر پر نہیں ہے, وہ بھی چھوٹے چھوٹے وہ کہتے ہیں نا روزگار کے چکروں میں, چھوٹی چھوٹی اپنی عزتوں کے چکروں میں, چھوٹی چھوٹی سیاستوں کے چکر میں, چھوٹی چھوٹی پوزیشن ہولڈنگز کے چکر میں لگا ہوا ہے. اب وہی کیریکٹر نوجوانوں میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اب ہم کیسے, مطلب مجھے سم ٹائم ہوتا ہے کہ ہم اپنے جوانوں کو کی فکر کو اور ان کے سوچنے کے انداز کو اس سطح پر بھی نہیں لا سکتے کہ وہ اچھے اور برے کے اندر تمیز کر سکیں, کہ وہ عیب اور بے عیب کا فرق سمجھ سکیں, وہ یہ فرق سمجھ سکیں کہ اگر کوئی بندہ اپنی ذاتی زندگی میں کچھ ہے تو وہ عیب کیا ہے, اور ایک بندہ معاشرتی زندگی میں برا ہے تو وہ عیب کیا ہے. I think کہ ہم اپنے جوانوں کی یہ فکری تربیت اور فکری ٹیچنگ اور فکری جو ان کی پرورش ہے وہ نہیں کر پاتے, اور جس وجہ سے many a times مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ بچے نہیں ریئلائز کر پاتے کہ فلاں فرد ایکچولی کنٹریبیوٹر ہے اور یہ ریکوائرڈ کرتا ہے کہ اس کے ساتھ ہم جڑیں. جبکہ وہ کیا کرتے ہیں, وہ سہولتیں دیکھنا شروع کرتے ہیں. ایک تو بات ڈاکٹر اطہر نے کی نا نمبروں کی وجہ سے, یہ that's another thing. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب مطلب سرٹن چیزیں ہوتی ہیں جو معاشرے کی شکل بناتی ہیں, مثال کے طور پہ زبان معاشرے کی شکل بناتی ہے. مطلب ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اگر ایک زبان کا لفظ استعمال ہوگا نا وہ تو کی کر رہے ہیں, اور ایک زبان کا لفظ استعمال ہوگا نا ارے بھائی کی کر رہے ہیں, تسی کی کر رہے ہو, تسی کی کر رہے ہو اور تم کی کر رہے ہیں, میں بڑا فرق ہوتا ہے. دس لینگویج ڈیولپس دی کلچرز. پنجابی کے ہی دونوں الفاظ ہیں. اب ہم مطلب میں نے اردو اس لیے نہیں بولی تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے جی پنجابی کو ڈیگریڈیو لینگویج ہے, میں خود پنجابی ہوں, لیکن پنجاب میں بھی تم کی کر رہے ہیں اور تسی کی کر رہے ہو از اے ہیل آف اے ڈفرنس. اور اگر آپ کسی جوان کو یہ کہیں گے یار تسی کی کر رہے ہو ایتھے بیٹھ کے, تو جوان کا ڈیولپمنٹ ہی اور ہوگی. لیکن جوان اس تسی اور تو کے درمیان فرق آج کا نہیں کر پاتا. وجہ کیونکہ ہمارے ہاں یہ فکری تربیت کا پروگرام ہی کوئی نہیں ہے اور اس کی کسی کو فکر ہی نہیں ہے. اوور ٹو یو. تھینک یو ویری مچ. میرا خیال ہے بہت سی کنیکشنز اور کنیکٹیوٹیز ہمیں باتوں میں ملی, جیسے کہ سب سے پہلے کہ جس بندے کو اپنی تلاش مل گئی اس کی سوچ بہتر ہو گئی, اس کے اندر کین ڈو ایٹیٹیوڈ آ گیا, اس نے اپنی جو ہے وہ جو اس کو نعمتیں ملی اس پہ وہ شکر گزار ہوا, اور جو چیزیں نہیں ملی اس نے اس کے ٹارگیٹ سیٹ کیے, اس نے اپنی پاتھ ویز کو آئیڈینٹیفائی کیا اور پھر اپنے آپ کے اندر بلیو کیا اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کی. اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ الفاظ کا جو امپیکٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور اگر آپ ریسپیکٹفل وے سے کسی کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں, خاص کر جو آپ سے چھوٹے ہیں, وہ ان کو ایک کانفیڈنس بھی دیتا ہے کہ اگر بڑا مجھ سے ایسے بات کرتا ہے تو مجھے ریسیپروکلی اس سے بہتر طور پہ بات کرنی چاہیے. اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو آپ کی عزت ہے وہ خود ہی کے ساتھ جڑی ہے, کیونکہ جو جتنا خوددار ہوگا وہ اتنا ہی اس اپنی عزت یا اپنی سیلف رسپیکٹ کی کیئر کرے گا. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ پریکٹیکل لائف میں دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کے اندر اپنی سیلف رسپیکٹ یا سیلف اسٹیم کو بچانے کی جو ایک پاور ہوتی ہے یا ایبلٹی ہوتی ہے, وہ کبھی بھی اپنے آپ کو لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیتے, وہ کسی بھی چیز کو لیم ایکسکیوز میں کنورٹ نہیں کرتے, وہ آ کے اپنی فکر سے, اپنے عمل سے, اپنے جو پریکٹیکل آسپیکٹس ہیں ان سے یہ باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر ان کو یہ چیز نہیں آتی, انہوں نے جینوئنلی آنیسٹلی اس کو اٹیمپٹ لیا, اس کی سکسیس ہونا یا نہ ہونا وہ ایک سیکنڈری فیز ہوتا ہے. لیکن فرسٹ فیز آپ کی اپروچ, آپ کا نیت اور آپ کا اس کام کی طرف ڈیڈیکیشن اور ڈٹرمنیشن ڈٹرمن کرتا ہے کہ یہ بندہ کتنا اندر سے اونرشپ کے ساتھ کام کر رہا ہے یا کتنی دلجوئی کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے اور کرے گا. تو یہ تمام جو ہمارے اسٹوڈنٹس یہاں پہ سن رہے ہیں یا ہمیں دیکھیں گے یا بعد میں جو سنیں گے, ان تمام لوگوں کے لیے ایک بہت بیسک پوائنٹ ہے جو کہ کل پروفیشنل لائف میں کنورٹ ہوتے ہیں. یو نیور گیٹ افریڈ کہ جی کے ریزلٹس کیا ہوں گے, یو آلویز فوکس آن دی اپروچ. اگر آپ کی اپروچ مثبت ہے, آپ نے کام کو اس کے میرٹ پہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی اور آپ اپنے تئیں سیٹسفائیڈ ہیں کہ جو ایٹ مائی بیسٹ پاور ایٹ بیسٹ مائی نالج میں نے اس کام کو کرنے کی کوشش کی,
ट्रस्ट मी उसका रिजल्ट कभी गलत नहीं हो सकता। तो ये आप अपने तौर पे ये जहन में बात रख लें कि जब आप अच्छे तरीके से कोशिश करेंगे और जब आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को सेव करने की कोशिश करेंगे, यू विल गेट इट इनटू रेप्लिकेट एंड यू विल गेट इट इन डबल फॉर्म। तो वो आपका काम अच्छा होगा। मैं सर आपकी तरफ आऊँगा, जैसे कि हम ये बोलते हैं कि बाज़ दफ़ा कुछ रिस्पेक्ट आंखों से की जाती है और कुछ रिस्पेक्ट मुंह से अल्फाज बोल के की जाती है। अब हमारा मुआशरा तो दिखावे का मुआशरा है। अब मेरी आंखों से जो रिस्पेक्ट है, खासकर हम जब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो एक्सप्रेसिव नहीं होते, वो अपने अल्फाज से अगले को दीवाना नहीं बना सकते, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी होती है जिससे वो ये शो कराते हैं कि मैं बहुत सबमिसिव हूँ, मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन देखने वाला ये कहता है कि ऐसी चाशनी अल्फाजों की डालो कि जिसको सुनने के बाद मुझे ऐसे लगे कि तुम वाकई मेरी रिस्पेक्ट करते हो। तो इस केस में आप क्या कहें, क्योंकि हमने पहले ये बोला कि हमें अपने जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनको महबूबाओं की तरह डील करना चाहिए। तो जब हम उनको अल्फाज की चाशनी नहीं देंगे तो वो हमारी महबूबाएं या जो सो कॉल्ड एक फैंटेसी वर्ल्ड है, तो उसको हम कैसे बावर कराएंगे कि हम आपसे रिस्पेक्ट भी करते हैं, हम आपकी केयर भी करते हैं, हम आपको वैल्यू भी देते हैं। अच्छा जदून, मेरा इस मामले में है कि ये जो आपने प्रॉब्लम बताया इसका मैं भी विक्टिम हूँ। मेरे से भी ये ऐसी लफ्ज़ों की चाशनी होती है और मुझे कभी कभी लगता है जो बहुत ज़्यादा खालिस लोग होते हैं, जो अंदर से खरे होते हैं, मतलब मैं समझता हूँ कि उनके पास ये लफ्ज़ नहीं होते। लेकिन बड़ी बड़ी दुनिया, हम भी ज़्यादा एक सोसाइटी के अंदर रहते हैं, कम्युनिटी के अंदर रहते हैं, लोग बड़े बड़े फिक्रे बोल जाते हैं, नहीं बोले जाते हैं हमसे भी ना, ये बात आपकी ठीक है। अच्छा, इस पे भी मैं आता हूँ और थोड़ा सा मैं वो अली की बात और आपकी बात का जो इज्जत के वाले से आती है, वो किसी ने एक दफा किसी को कहा कि यार तुम्हारे पास इतनी बड़ी गाड़ी आ गई, इतना बड़ा तुम्हारे पास बंगला आ गया और माशाल्लाह तुम्हारी सैलरी इतनी अच्छी होगी, हाउ इट ऑल हैपेंड। उसने आगे से कहा कि जी चूंकि कंपनी की टेंशन मैंने ले ली थी तो कंपनी ने मेरी टेंशन ले ली। मतलब कहने से इमराद के जिस शोबे के अंदर आप हैं, अगर आपने दिलो जहां से अंदर उसके काम किया है, वो काम नहीं, वो इज्जत ही है। जिस इज्जत से आपने उस कंपनी को फ्लोरिश किया, तो यकीनी बात है कि कंपनी आपको इन रिटर्न कुछ ना कुछ देगी। फिर इसी वाले से, वो डिग्निटी के वाले से, रिस्पेक्ट के वाले से, मुझे फिर वो नेल्सन मंडेला की वो फिल्म याद आ रही है, पाथवे टू फ्रीडम कैसे करो। उसमें जब उनको कैद करते हैं तो उनको छोटी निकरें देते हैं। वो बड़े, उनको बड़ा अजीब सा लगता है कि हम सारे इतने लंबे कद के, तो वो जितनी उनको वो ट्राउजर देते हैं वो सबकी गोडों गोडों तक आती है। तो वो उनसे कहता है यार कि हमें इनसे अपनी रिस्पेक्ट डिमांड करनी है। अब कैद में रह के डिमांड करने वाला कंसेप्ट बड़ी अजीब सी बात होती है, लेकिन वो फिर भी वो जो उसका वो जो जेलर होता है उसे कह देता है, कहता है अगर हमारी ये डिग्निटी के खिलाफ है कि आप हमें जो है ना वो छोटी ट्राउजर दे रहे हैं, वो आके से उसको हकारा से दे के चला जाता है। लेकिन फिर 2-4 साल बाद निकलते हैं तो उनको फिर लंबी ट्राउजर मिल जाती है। वो सारे इतने खुश होते हैं कि यार देखो हमने एक छोटी सी डिमांड की तो हमारा मुतालबा पूरा हो गया। तो बाज़ औक़ात में आपका रवैया, जिसकी आप अली ने और आपने बात की, आपका एटीट्यूड दूसरे को मजबूर कर देता है कि वो आपकी रिस्पेक्ट करे। रह गई आप वाली बात, मेरे लिए इसका जवाब देना यार बड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये मैं खुद इसमें के लफाज लोग बहुत ज़्यादा ज़रूरत हैं। इसलिए मैं जो अली की बात से थोड़ा सा इख्तलाफ कर रहा हूँ या आपको कह रहा हूँ, मैं वो दिल से इज्जत की बात कर रहा हूँ। हो सकता है मेरी बॉडी लैंग्वेज उस वक्त वो लफ्ज अदा ना कर रही हो जो किसी और ने की हो, क्योंकि मैंने बड़े बड़े लोगों को ऑफिस के अंदर आते देखा है, तो उन्होंने आके सारी पहले गोडों को हाथ लगाया, फिर पाँव का हाथ लगाया और साथ ही बड़ा सा फिक्रा बोला, और सर जी तुसी ना होंगे तो मैं आ जाते, जॉब ही नहीं होती। वो हमारे हसन भट्टी साहब वो कई दफा मैंने पहले ही बात बताई कि उनके किसी अफसर का भैंस का कट्टा बीमार हो गया, वो कहना सर जी ਤੁਹਾਡਾ कट्टा ना बीमार होंगे मैं बीमार हो जाता। अब ये देखो ये लफ्ज को ही, मतलब मैं नहीं समझता कोई सही शोर इंसान ऐसे लफ्ज जो अपनी लाइफ के अंदर इस्तेमाल कर सकता है। तो मैं इसको यूं ही कहूंगा कि यार नहीं, मतलब मुझे नहीं समझ आती कि मैं आपको इस बात का कैसे जवाब दूं, लेकिन सोसाइटी के अंदर चलता है। लेकिन उसमें आप ये देखें कि दूसरे लोग भी होते हैं जो उसको जज कर रहे होते हैं कि यार ये जो बोल रहा है ये फ्रॉम द टिप ऑफ द टंग बोल रहा है या फ्रॉम द हार्ट बोल रहा है। और ऐसे बंदे पहचाने जाते हैं कि जब वो ओहदे से उतरते हैं या कुर्सी से उतरते हैं तो उनका जाहिर और बातिन ओवर्ट बिहेवियर या कवर्ट बिहेवियर आप कहते हैं वो भी सामने आ जाता है। तो सोसाइटी ओवरऑल ऐसे लोगों को पसंद नहीं करती। लेकिन हमारी सोसाइटी के अंदर ये वाला मामला चलता है, लफाज की जो है वो जंग भी चलती है, बॉडी लैंग्वेज भी चलती है। लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर एक बाशऊर आदमी है ना, अगर आप उसकी दिल से इज्जत करते हैं, तो मैं फिर वही लफ्ज बोलूंगा, आपका ओरा और आपकी वाइब्स वो उसको बता देती हैं
کہ یار یہ بندہ مطلب اپنی پروموشن کے لیے یا تنخواہ کے لیے یا گاڑی کے لیے یا گھر کے لیے واٹ ایور دا پریویلیجز آف پرکس اینڈ پریویلیجز جو لائف کے ہوتے ہیں اس کے لیے نہیں کر رہا, یہ میری دل سے عزت کر رہا. اور دیٹس وائی آئی آلسو ڈو انڈورس مائی دیٹ اسٹانس کہ عزت وہ ہے جب آپ اس عہدے سے چلے جاتے ہو اور پھر لوگ آپ کو ملتے ہیں. میرے پاس ایسی بڑی لائیو ایگزامپل اپنے خاندان میں بھی ہیں اور میں ادھر ادھر بھی دیکھتا ہوں, تو میرے نزدیک میں پھر عزت اسی کو کرتا ہوں. اچھا علی بھائی آپ کی طرف آتے ہیں, میں اگین اپنے سوال کو دوسری طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ ہر بندہ یہ چاہتا ہے اور کہتا ہے کہ یار مجھے فلیٹرنگ یا بٹرنگ پسند نہیں ہے, لیکن ساتھ ہی وہ کہتا ہے کہ مجھے عزت چاہیے, مجھے فلیٹرنگ بٹرنگ نہیں چاہیے, مجھے عزت چاہیے. اب یہ عزت فلیٹرنگ اور بٹرنگ کے اندر کیسے ہم ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ عزت کیا ہے, فلیٹرنگ کیا ہے اور بٹرنگ کیا ہے؟ عبید مائک. عبید میاں کا فل کنٹرول ہے جی. اینی ویز عزت کرو. نہیں کئی دفعہ لوگ اس بات سے افیکٹ بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ لوگوں کو اپنی عزت کی بھی کچھ پرواہ ہوتی ہے. اینی ویز بات ہو رہی تھی جی ہاں. اچھا اس کے اوپر نا وہ سر سید احمد خان صاحب کا آئی تھنک 9ویں 10ویں میں ہم نے پڑھا تھا, خوشامد کے اوپر ایک آرٹیکل تھا. وہ بڑا انٹرسٹنگ آرٹیکل تھا خوشامد. تو یہ اب دیکھیں واقعی آپ درست فرما رہے ہیں, ہر ایک کہتا ہے مجھے خوشامد پسند نہیں ہے, مجھے بٹرنگ نہ کرو. لیکن جس طرح ابھی ڈاکٹر اطہر نے کہا نا, ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے کوئی زیادہ چیز نہیں چاہیے. ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے اتنا ہی بڑا ہے کہ آپ کے جو سننے والے ہوتے ہیں اور جس کی آپ تعریف کر رہے ہوتے ہیں اس کو اندر کھاتے پتہ ہوتا ہے کہ اس میں کہاں میری عزت ہو رہی ہے اور کہاں عزت سے بڑھ کے بات ہو رہی ہے. تو اس کو ڈفرینشیٹ ایوری بڈی ریئلائزز اٹ. ہاں سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ پیپل میک اے مسٹیک ان ریئلائزنگ اٹ, کہ کوئی جائز تعریف بھی کرتا ہے تو لوگ اس کو غلط معنی میں لیتے ہیں, لیکن اس کا تعلق ہوتا ہے کنسسٹنسی سے, کہ اگر ایک بندہ جائز تعریف کرتا ہے اور وہ جائز تعریف لگاتار کرتے کرتے ناجائز میں کنورٹ ہو جاتی ہے تو وہ یقیناً خوشامد بن جاتی ہے. سو وہ ایک انگریزی کا لائن ہے نا کہ give the devil its due. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر کسی فرد کے اندر کوئی خوبی ہے, 1000 خامیاں خوبی ہے, تو اس کو اس خوبی کا آپ ضرور جو ہے نا ایسپیکٹ اس کو دیں. فار ایگزامپل کوئی اگر پالیٹیشین ہے اس میں بڑی خامیاں, لیکن اگر اس نے کوئی کام ڈیولپمنٹ کا کیا ہے تو آپ کو اس ڈیولپمنٹ کے کام کے اوپر اس کی تعریف کر دینی چاہیے کہ ہاں جی بڑے کم وقت میں یہ کام اس نے کر دیا. اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی خامی ہے تو آپ اس خامی کا اظہار بھی کریں, لیکن give the devil its due. اور یہاں پہ اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں, do not give the devil undue. تو undue نہ کریں, جب undue ہو جاتا ہے تو وہ خوشامد کی شکل میں چلا جاتا ہے. اب دیکھیں اس کو تھوڑا سا میں کنیکٹ کرتا ہوں, یہ جو خوشامد اور عزت ہے, میں نے اس چیز کا ذکر پچھلے سیشنز میں کیا اور میں اس چیز کے اوپر دوبارہ اس لیے ذکر کر رہا ہوں, ایک تو آپ کے سوال سے کنیکٹ کرنے کے لیے, اور میں چاہتا ہوں کہ اس چیز کو ہم سمجھیں. یہ جو ملکیت کا کانسیپٹ ہے یہ بہت کنسیڈریبل کانسیپٹ ہے. انسان کی تاریخ میں زرعی دور سے یہ ملکیت کا کانسیپٹ آیا ہے, اور یقین جانے کہ جو ہم نالج مینجمنٹ ایرا میں گھستے جائیں گے اور آگے چلتے جائیں گے تو یہ ملکیت کا ایسپیکٹ کم ہونا شروع ہوگا. آئی لک فارورڈ ٹو کہ ہماری زندگی میں یا ہمارے بعد یہ ملکیت کا کانسیپٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا. ملکیت کا کانسیپٹ جب ہم کہتے ہیں نا زر زمین زن, یہ جی فساد کی وجوہات ہوتی ہیں, یہ بڑا بچپن سے سنتے آ رہے ہیں. اب کیا ہے, زر کے اوپر ملکیت, زمین کے اوپر ملکیت اور زن کے اوپر ملکیت. اب ملکیت قائم کرنے کے لیے آپ کو اختیار چاہیے ہوتا ہے, اختیار قائم کرنے کے لیے آپ کو طاقت چاہیے ہوتی ہے, اور اس طاقت کی وجہ سے آپ ایک ایسے نشے میں ہوتے ہیں کہ آپ کو واہ واہ چاہیے ہوتی ہے. سو اگین خوشامد کہیں نہ کہیں ڈو کنیکٹ ود دا کانسیپٹ آف ملکیت, پوزیشن. اب وہ لوگ جو ایکچولی خوشامد کو پسند نہیں کرتے, میں ایسے کئی لوگوں کو جانتا ہوں اور میں خود کوشش کرتا ہوں اور کر رہا ہوں کہ میں انہی افراد کی صف میں گنا جاؤں آنے والے وقت میں, اور میں ان افراد میں سے ہوں کہ جن کے منہ پہ کوئی تعریف کرے اور تعریف کے جملے ایک سے زیادہ ہونا شروع ہو جائیں تو اس کو الجھن ہونا شروع ہو جائے. وہ لوگ ہوتے ہیں جو یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ ملکیت میری نہیں ہے, اقتدار میرا نہیں ہے, مقتدر کوئی اور ہے. جمہوریت میں آپ مقتدر جو ہے وہ افراد کو کہہ دیتے ہیں, لیکن اگر میں ذرا سے اس کے بڑے کانسیپٹ پہ جاؤں تو اقتدار اعلیٰ کا مالک خداوند کریم ہے. ٹھیک ہے, ملکیت اسی کی ہے. اسی لیے یہ جو اشتراکیت کا کانسیپٹ ہے, اب
سننے والے کہیں گے کہ یہ کدھر گھس گیا, لیکن یہ بڑی غور طلب بات ہے جسے سوشلزم کہتے ہیں. اشتراکیت یا اجتماعیت کا جو کانسیپٹ ہے, اس کے اندر سب سے بڑی جان یہ ہے کہ کوئی فرد مالک نہیں ہے کسی چیز کا, اسٹیٹ مالک ہے. تو یہ جو ایتھیسٹ معاشرہ ہے وہ اسٹیٹ کو مالک کہے گا, جو ریلیجیس معاشرہ ہے وہ رب کو اس کا مالک کہے گا. تو خوشامد کیوں ہمیں پسند ہونے لگتی ہے؟ کیونکہ ہم مالک ہوتے ہیں اور اس ملکیت کے سفر میں ہم نے جو تگودو کر کے طاقت حاصل کی ہوتی ہے, تو وی لک فارورڈ ٹو کہ لوگ اس کی وہ جو ہے تعریف کریں اور اس کو, تاکہ وہ بڑا فیل کرے کہ واقعی میں نے زندگی میں کچھ حاصل کیا, میں بڑی چیزوں کا مالک بن گیا ہوں. اور یاد رکھیے کہ جو تعریف اپنے ہنر کی کروانے کے خواہش مند ہوتے ہیں, اور وہ بلکہ اتنے زیادہ خواہش مند ہوتے ہیں کہ ان کے ہنر سے زیادہ بڑی خواہش ہو, تو وہ گرو نہیں ہوئے ہوتے, وہ اپنے اندر گرو نہیں ہوئے ہوتے. ان کا جو پیڑ ہے وہ پیڑ نہیں بنا ہوتا, ان کا بیج پودے پہ جا کے رک گیا ہوتا ہے اور وہ پیڑ نہیں بن پاتا, یعنی کہ وہ بہت بڑی چیز نہیں بن پاتا. لیکن وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ خوشامد کرنے والا, خوشامد سننے والا, خوشامد سننے والے اور اس ماحول کے اندر لوگ ریئلائز کر لیتے ہیں کہ یار دیٹس سم تھنگ اوور ڈیو. اور سیلف رسپیکٹ, یہ بات ڈاکٹر اطہر کی آپ کی بالکل بجائے کہ جو لوگ اپنی قدر اور اپنی عزت کرتے ہیں, یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ یہ عزت اور یہ فن یا ہنر کسی نے دیا اور ان کے اندر خودی ہے, وہ دوسرے کے اندر بھی خود ہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اسی لیے وہ بے جا تعریف نہیں کرتے, کیونکہ خوددار انسان بے جا تعریف کا خواہش مند ہی نہیں ہوتا. What a point. Over to you, Dr. علی بھائی بالکل, I think this is something we should take a tag of this line کہ جو خوددار آدمی ہوتا ہے وہ بیجا تعریف کو نہ پسند کرتا اور نہ کرتا ہے. This is something is I think the crux of the day for me because I believe in this کہ this is بہت زبردست بات آپ نے کی ہے. علی بھائی ہم دوبارہ اپنے سیشن کے لاسٹ اینڈنگ فارمیٹ پہ آئیں گے. ہینڈنگ اوور ٹو یو ناؤ. وی ہیو پیپل, آئی تھنک سب سے پہلے تو مجھے شکریہ ادا کرنا چاہیے ان اسٹوڈنٹس کا جن کی 4 بجے کلاس تھی. So they have left a very good message. It was a very wonderful experience to have this session. We have a class at 4, so we have to leave. Thank you very much, and we are lucky to have such guidance. So thank you very much آپ لوگوں کا کہ آپ لوگوں نے ہمیں join کیا. Please keep joining us. Handing over to Ali. Sir آپ take over اور اپنے session کو run کریں تاکہ then we'll close it. آواز نہیں آ رہی. جی میں ایک دو اسٹوڈنٹس اور جو افراد ہمیں سن رہے ہیں میں ان کو انگیج کرنا چاہوں گا. ہمارے ساتھ محمد آفاق طارق صاحب ہیں. آفاق طارق صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ ہمارے ساتھ ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اپنا کوئی ایکسپیرینس جس میں آپ کو عزت کسی کی کرنی مجبوری ہو گئی ہو وہ شیئر کیجیے, اور اگر کوئی سوال ہے تو وہ بھی کیجیے. جی آفاق صاحب. I think there is a problem with Afaq Saab's mic. So move on to امام حامیہ ہیں کوئی جی. امام حامیہ, یہی سوال میں آپ کی طرف لے کے آتا ہوں کہ آپ کو زندگی میں کسی کی عزت کرنی پڑی ہو مجبوری کے سبب, تو وہ کیسی فیلنگ تھی اور how did you tackle that? ایمان کا عبید مائک کھولیے گا. Alright. ایمان جو ہیں I think ان کے بھی مائک کا ایشو ہے. Okay. We can carry up this question to Myra Gul. اگر Myra Gul آپ, thank you آپ کا بھی کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں, آپ بتانا چاہیں گی اپنا کوئی ایسا ایکسپیرینس پلیز. Myra Gul. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. گو اہیڈ Myra. سر ایسا ایکسپیرینس نہیں ہوا اس میں مطلب زبردستی کسی کی عزت کرنی پڑے, لیکن میں ایک چیز کرنا چاہوں گی,
हमारी एक दफा हिस्ट्री की क्लास हो रही थी, तो हमारे टीचर चेंज हो गए थे। तो वो हमें पता ही नहीं था कि वो हम पढ़ाने के लिए आए, हम तो पहले टीचर का वेट कर रहे थे। उन सर को भी हमारा वेट करना पड़ा। हम लोग हालांकि लैब के बाहर ही बैठे हुए थे, लेकिन सर को लगा हम लोग अपनी मर्जी से नहीं आ रहे। तो सर ने हमारी इतनी ज्यादा बेइज्जती की, हमें पूरी लैब में भी खड़े रखा। तो उस टाइम मुझे वहां पे खड़े होके सर का लेक्चर लेना इतना मुश्किल हो रहा था, और सर की बात मानना और सर का हमने हाँ जी कहना, मतलब उस टाइम सर ने हमारी बहुत ज्यादा बेइज्जती की थी। और बस यही एक था एक्सपीरियंस। लेकिन वो सर भी बहुत अच्छे हैं, मैं उनकी बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। लेकिन अब मैं उनकी रिस्पेक्ट करती हूँ, तब मुझे उन पर बहुत गुस्सा भी आ रहा था कि सर ने हमारी बिना वजह इतनी ज्यादा मतलब बेइज्जती कर दी थी। अच्छा, तो मायरा, गुस्से की कैफियत में क्या होता है जब आपको इस तरह बेइज्जती महसूस हो? तो बेशक सामने टीचर हो या जो भी हो, तो आपके क्या जज्बात होते हैं? आपका जी चाहता है इसे छोड़ जाऊं, मैं इसकी एक बात ना सुनूं, लेकिन फिर भी आपको मजबूरन अगर क्लास अटेंड करनी पड़े तो क्या असरात होते हैं उसके? उस टाइम मतलब इतना बुरा लगा, दिल कर रहा था सर को चुप करवा दूं, सब चुप करें, हमने लैब नहीं देनी, हम जा रहे हैं यहाँ से। मतलब इस तरह का होता है। मतलब उस टाइम दिल कर रहा था ये बंदा यहाँ सामने से चला जाए, यहाँ पे खड़ा ना हो, ना कोई रिस्पॉन्स देती हूँ किसी की बात का। लेकिन उस टाइम मुझे रिस्पॉन्स भी देना पड़ा था क्योंकि वो टीचर थे सामने। तो उस टाइम बहुत डिफिकल्ट कंडीशन थी, लेकिन वैसे वो सर बहुत अच्छे हैं और हमने बाद में मुझे पढ़ा भी है। बस उस टाइम थोड़ा सा वो हुआ था step, तो वही था। राइट, थैंक यू मायरा। डॉक्टर अतर, ये मायरा के एक्सपीरियंस से एक सवाल उभरता है और मैं डॉक्टर जदून को भी चाहूंगा इस पर जवाब दें कि ये जो ताल्लुक होता है, रिलेशनशिप या नोइंग समबडी, ये बड़ा मैटर करता है। उन्होंने कहा ना कि नए टीचर आए तो द टीचर वाज अ स्ट्रेंजर, अगर वही इनके पुराने टीचर होते, वो डांटते, तो शायद ये इतना बुरा महसूस ना करते। तो ये इज्जत का ताल्लुक जो है, ये बीइंग स्ट्रेंज और नॉट बीइंग स्ट्रेंज से क्या है? आप क्या समझते हैं? नहीं, इसमें देखो अली, दो बातें मैं इस बच्ची को बताना चाहता हूँ कि मतलब मैं इसमें फिर कसूर जो है वो मैं टीचर का निकालूंगा, मैं इस बच्ची का कसूर नहीं निकालूंगा। क्योंकि देखो, अक्लमंद इसमें से ज्यादा कौन था? मतलब जिसे हम कहते हैं जमाना शनास कौन था, जिसने ज्यादा दुनिया देखी थी, वो कौन था? वो टीचर था, बच्चे नहीं थे। बच्चे जिस तरह उसने बता दिया, हम फॉर द टाइमिंग हम बिलीव भी कर लेते हैं कि चले ऐसे ही होगा जैसे वो समझ रही थी कि उनको नहीं पता था। अब अगर उसने इनको कुछ कहना था, तो ये देखो, वो शुरू से जब मैंने बात की, जब आप सबके सामने किसी की ईगो हर्ट करते हैं, वो बंदा या बंदी आपको सारी उम्र माफ नहीं करता। मेरी बात याद रखने वाली, ये पढ़ी लिखी बात है। वो आपने भी बात की थी, वो कहता है अच्छा ने मैंने फलां वक्त दिया, जतून ने भी कहा कि इसने मुझे फलां वक्त ये कहा था। ये ईगो हर्टिंग जो है ना, इसका मैंने जो आपको बताया कि बेहतरीन, ये मैं नए जो हमारे साथ इनमें से बच्चों में से कुछ बनेंगे भी या जो कुछ सुन भी रहे होंगे, कि अगर कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए, फॉर गॉड से सबके सामने नहीं, इवन घर में बच्चे को भी सबके सामने नहीं, तो ये जो ना स्ट्रेंजर और वो वाला, मैं उस पर बिलीव इसलिए नहीं करता कि टीचर तो टीचर ही है, वो एक दिन में स्ट्रेंज होगा, अगले दिन वो आपका वो उसके साथ इंटीमेसी हो जाएगी। लेकिन असल इसमें फॉल्ट ये हुआ कि उसने इनको सबके सामने, और ये बच्ची बात कर रही है जिसका मैंने शुरू में कहा कि अगर डॉक्टर आतिफ, सब एक्सटेंडेड क्वेश्चन के सम टाइम होता है ना, किसी की डांट को हम अपनी इज्जत अफजाई समझ रहे होते हैं। डू यू थिंक ऐसा भी होता है? नहीं, वो देखो, वो जो डांट होती है ना, उसमें बाज का वो तंजिया अंदाज से टीचर कहता है वो बात, ठीक है अच्छा जनाब आप समोसे खा लें, आपको क्लास का क्या लगे, मतलब ऐसे कह सकते हैं ना। अब ये भी तो देखो डांट की है, लेकिन इस तंज के अंदर एक मोहब्बत भी है, एक प्यार भी है, कि वो बच्चों को कह रहा है ठीक है जनाब, कप की ज्यादा वैल्यू है, वो ज्यादा गर्म है, मैं जरा ज्यादा गर्म नहीं हूँ, आप इसको पी के आ जाए। तो ऐसे बंदा आगे से रिमार्क्स दे देता है, तो वो बच्चा भी फील करता है ये किस बैंड से बोल रहा है। तो जो बैंड उसको पसंद आता है, वो एतराज उसी पे करता है जो उसको पता चलता है कि इसने मेरी ईगो को हर्ट किया। अच्छा डॉक्टर जदून, मैं इस सवाल को थोड़ा सा एक्सटेंड करके आपसे भी जवाब चाहूंगा। ये बाइज्जत तरीके से डांटना भी तो कोई डांटना होता होगा। अच्छा, मैं पहले आपके जो फर्स्ट क्वेश्चन पे जाऊंगा। आई थिंक दैट इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो मेरे दोस्त हमें सुन रहे हैं या देख रहे हैं, जो बाद में भी सुनेंगे, कि एक इज्जत वो होती है जो आप किसी को जानते हैं तब इज्जत देते हैं, और एक इज्जत वो होती है आप किसी को नहीं जानते, किसी स्ट्रेंजर को। लेकिन मेरे लाइफ के अंदर ये एक्सपीरियंस किया, और पर्सनली मेरे साथ बड़ी दफ़ा ऐसे हुआ है कि आप अगर किसी को नहीं भी जानते, फॉर एग्जांपल आप कितने इवेंट्स में जाते हो या कितने इवेंट आप जहाँ पे कंडक्ट कराते हैं, तो जहाँ पे आप एज अ होस्ट होते हैं, तो आप अगले बंदे को नहीं जानते, लेकिन आपका जो मयार है या जो आपका वे ऑफ गिविंग रिस्पेक्ट टू अदर है ना, उसमें फर्क नहीं होना चाहिए। ये मेरी जाती राय है।
क्योंकि अगर मैं फॉर एग्जांपल सर अतर को जानता हूँ या सर हमजा को जानता हूँ और इनको देख के ऑफ कोर्स मेरी बॉडी लैंग्वेज या मेरे अल्फाज की जो फ्रैंकनेस होगी या जो मेरी एक्सप्रेशन होगी वो मे बी डिफरेंट हो, लेकिन जो मेरा रिस्पेक्ट का प्रोटोकॉल है वो मेरे स्ट्रेंज बंदे के लिए भी ऐसा ही होना चाहिए जो मेरे नोइंग बंदों के लिए। ये मेरी ज़ाती राय है। मैं समझता हूँ कि इसके अंदर हमें डिफरेंस नहीं करना चाहिए, और मैं अपनी टीम को बड़े कैटेगोरिकली ये बात बोलता हूँ कि जब हम कोई भी ऐसा मॉब या कोई ऐसी गैदरिंग अरेंज करते हैं तो जिसमें ऐसा होता है कि हम जो जानने वाले लोग होते हैं उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करने के चक्कर में खुशामद और रिस्पेक्ट को भूल जाते हैं, जो कि बाकी लोगों के लिए डिसरिस्पेक्ट है। तो एक चीज तो इस चीज का ख्याल रखें। अब दूसरा है कि रिस्पेक्टेबल तरीके से जो है ना वो किसी को जो है ना वो बेइज्जत, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग की जब अपनी ग्रुप मीटिंग्स होती हैं या जो टीम मीटिंग्स होती हैं तो हमने वहाँ पे छोटी छोटी पनिशमेंट्स डिक्लेयर की होती है कि जी अगर फॉर एग्जांपल कोई लेट आएगा तो वो 500 रुपया आते ही आके हमने बॉक्स रखा होता है उसमें डाल देगा, वो 500 रुपया गार्ड के पास चला जाएगा, ठीक है। और जो ही आएगा तो सबसे पहले अमूमन क्योंकि आई जनरली प्ले द डेविल्स रोल, तो मैं मीटिंग्स वाले दिन को 5-10 मिनट पहले चला जाता हूँ और गेट पे खड़ा हो जाता हूँ, और मेरी क्लॉक जो है वो मैचेस विद द क्लॉक ऑफ द गार्ड क्लॉक, जो वॉच होती है उसके साथ मैच करती है। और जो ही जब वो टाइम होता है उस टाइम पे हम लोग क्लिक कर जाते हैं तो उसके बाद मैं उसे कहता हूँ स्टॉप द डोर, ठीक है। और जब कोई बंदा आता है तो उसकी एंट्री का तरीका यही है कि वो 500 रुपया, ठीक है, अगर वो मिडिल मैनेजर है तो वो 500 रुपया देगा, अगर वो सीनियर मैनेजर है तो वो 1000 रुपया देगा। तो ये एक रिस्पेक्टेड तरीके से बेइज्जती करना और उसको ये रियलाइज करना कि इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम की क्या वैल्यू है। तो आई थिंक इसमें दो फायदे हैं, एक तो उसको जो पिगो के पहनती है तो दूजा गार्ड का फायदा हो जाता है। तो गार्ड अगली दफा घड़ी 1-2 मिनट पीछे करता है, कहता उस्ताद जी क्या लेट हो जान ताकि मैं ना तो पैसे बता। आई थिंक देयर आर डिफरेंट वेज जो कि यू कैन यूज and to give back respect in a respectful way. ट्रू जी, बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त है। मैं दोनों बातों को इंडोर्स करूंगा डॉक्टर अतर की कि डांटना, किसी को कहते हैं किसी की तारीफ करनी हो पब्लिक में करो, लेकिन अगर किसी को समझाना हो या उसकी खामी बतानी हो तो तन्हाई में करो, तो खुद ही को आपने मेंटेन करना है। लेकिन डॉक्टर नवीद की ये बात जो है ये आपने यूनिवर्सिटीज में भी, डॉक्टर अतर आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर स्टूडेंट डीवीएम के हैं या पोल्ट्री के हैं तो आपसे अगर पढ़े हैं तो आपकी इज्जत करते हैं, लेकिन उन्हें अगर पता है कि अली हमजा इज अ टीचर लेकिन उन्होंने कभी पढ़ा नहीं है मुझसे, तो उनकी नजर में वो इज्जत का जो है जो फंडामेंटल इज्जत के एस्पेक्ट बदल जाता है। सो मेरे ख्याल से डॉक्टर जदून जो पॉइंट आउट कर रहे हैं वो ये है कि कुछ फंडामेंटल्स होने चाहिए रिस्पेक्ट के, जो हर हवाले से और हर माहौल में सेम रहने चाहिए। कि अगर टीचर है तो उसकी जो फंडामेंटल रिस्पेक्ट के अंदाज हैं वो मेंटेन होने चाहिए। बाद में किसी से आपकी ज्यादा हो जाती है, कुर्बत हो जाती है, और किसी से कम होती है। मैं बाजवा साहब को एंगेज करना चाहूंगा। बाजवा साहब, थैंक यू वेरी मच, आप बड़े तहम्मुल से बातें सुन रहे हैं, और तो मैं चाहूंगा अगर आपका कोई सवाल हो तो आप सवाल भी कीजिए, वरना आप हमारे साथ शेयर कीजिए अपने एक्सपीरियंसेस जिसमें आपकी इज्जत हुई हो और आप को कैसा फील हुआ हो, और मतलब उससे आपकी वर्क प्रोडक्टिविटी पे क्या फर्क पड़ा। ये शो से पहले वाली बात ना बताना। ठीक है सर, थैंक यू सर। अच्छा सर, एक क्वेश्चन मेरा आतर साहब से है, उनसे कि खुद परस्ती से इज्जत करवाई जाती है और इससे क्या साइड इफेक्ट एक माशरे पे क्या पड़ता है। और दूसरा ये है कि एक बंदा किसी को जानता ना हो और उसके खिलाफ बंदा दूसरों से राय ले कि उसके खिलाफ कोई एक इमेज क्रिएट करता हो कि यार ये बंदा ऐसा है और ये ऐसा है, तो जब उसका उस बंदे से पाला पड़ता है और वो उसे अच्छे इखलाक से पेश आता है कि यार मैंने इसके खिलाफ ये बात सुनी थी, तो वो बंदा पहले वालों की निस्बत उससे डेविएट हो जाता है कि नहीं यार ये मैंने इससे गलत सुना था, ये बंदा ऐसा नहीं है। लेकिन मुआशरे में सर इस तरह की चीज़ें सबसे ज़्यादा 90% लोग ऐसे हैं कि जो दूसरों के खिलाफ ये चीज़ क्रिएट करते हैं कि ये हम खुद सही हैं बाकी सारे गलत हैं, और हम दूसरों को अपनी तरह इंगेज करवाते हैं कि जो हम कहते हैं वो ठीक है, अगला बंदा बेवकूफ़ है। तो इस चीज़ के बारे में बताइएगा मुझे। और इज़्ज़त की बात सर ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं ना कि बानसीब कि जो इज़्ज़त करता है वो करवाता भी है। ये मेरा क्वेश्चन।
जी अतर साहब, ओवर टू यू। इसमें लफ्ज मुझे नहीं समझना, परस्ती समझ आई, इससे पहले क्या खुद परस्ती बोल? जी सर, जी सर। खुद परस्ती इज्जत करवा सकती? जरा सवाल की मुझे अली जरा एक्सप्लेनेशन कर देंगे क्या इसने शुरू में किया था? जी, बाजवा साहब ने ये पूछा है कि खुद परस्ती के जरिए भी इज्जत करवाई जा सकती है। अच्छा, इसके देखो दो आपने क्वेश्चन किए, मैं आपको दूसरे सवाल का पहले जवाब देता हूँ कि लोग किसी के बारे में कहते हैं ये है। देखो अल्लाह ताला ने आपको भी शऊर दिया हुआ, आपको भी अकल दी हुई है, आपको भी जजमेंटल है, आप भी किसी चीज को जजमेंट कर सकते हैं। तो मेरा आपको इस हवाले से ये मशवरा है कि नेवर एवर लोगों की कई भी बातों पर कभी भी अमल ना करो। मतलब ज़ाहिर है दुनियादारी है, किसी ने आपको उनके तल्लुकात से ख़त्म करवा के आपको पीछे करवाना है, और किसी ने ये समझना कि अगर ये इसने बना लिया तो मैं पीछे हो जाऊंगा। तो आप अपने अकल और शऊर से उस बंदे के बारे में जजमेंटल बने, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ द पब्लिक या जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं। एक तो मेरा आपको ये बात। बाकी खुद परस्ती जो है ना, देखो हर बंदे को, अली जब बात कर रहा था तो मैं एक बात करने लगा, देखो अल्लाह ताला भी अपनी तारीफ पसंद करता है। हम कौन सी नमाज है जिसमें हम सुभान रब्बी अला, सुभान रब्बी अल अज़ीम या अल्हम्दुलिल्लाह कह लें या सुभान अल्लाह कह लें। देखिए तारीफ सुनना तो हर एक को अच्छा लगता है। अल्लाह ताला के लिए क्या था कि वो ये ना बातें कहता है, लेकिन हमारा खालिक है, लेकिन वो भी पसंद करता है। तो एक तो चीज हमारी जिबिल्लत में है, हमें हर बंदे को दिल करता है कि उसकी तारीफ की जाए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो जो डिफरेंशिएट करना है, मैं क्योंकि मैं भी अली के हवाले से मुझे भी बड़ी जल्दी पता चल जाता है कि कौन सा बंदा ये तारीफ कर रहा है और उन तारीफ से आगे अभी खुश आमद शुरू होती है, आपको फील हो जाता है, आपकी इनर फीलिंग आई थी है। तो खुद परस्ती जो है ना, मैं तो इसके हक में नहीं हूँ कि आप अपने आप को ऐसे तरीके से पैदा करोगे लोग आपकी इज्जत करें, नहीं। मैं फिर वो आपकी बात से कंट्राडिक्ट करूँ, आपने कहा इज्जत करवाई जाती है, मैं फिर कहता हूँ मोहब्बत और इज्जत ये करवाई नहीं जाती, ये होती है। और ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि हाउ यू प्रेजेंट योरसेल्फ बिफोर द पब्लिक और बिफोर द पीपल ऑन विच यू आर फेसिंग, या जिनके साथ आपका मामला। ये डॉक्टर ने मोहब्बत और इज्जत का पहले भी कहा कि ये करवाई नहीं जाती, हो जाती है। इसके ऊपर मैं एक शेर सुनाऊंगा और फिर मैं डॉक्टर जदून से चाहूंगा कि वो बाजवा के सवाल का जवाब दें। वो शेर है कि जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में जमीनों में, वो निकले मेरे खानाए दिल के मकीनों में। खामोश ए दिल भरी महफिल में शोर नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। डॉक्टर नवीद जदून, आई थिंक बाजवा ने बड़ी अच्छी बात की कि बात बानसीब वाली बात है। तो हमें दिल के करीनों में भी जो अदब है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आई थिंक जो बाजवा ने बात की बड़ी प्रैक्टिकल बात है। अच्छा, इसका स्टार्ट कहाँ से होता है? जब आप अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ से प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं। अमूमन होता क्या है कि जब आप अपने करियर की जो सिलेक्शन पे जाते हैं या अपनी कंपनीज की सिलेक्शन में जाते हैं, तो आपके जो ऊपर वाले लोग होते हैं उनका रिपलिंग इफेक्ट होता है आपसे जो 2 साल 3 साल सीनियर लोग होते हैं, आप उनसे कंसल्टेशन लेते हैं कि मिसाल के तौर पे सर मुझे पोल्ट्री में जाना चाहिए, मुझे डेयरी में जाना चाहिए, मुझे प्रोडक्शन में जाना चाहिए, मुझे सेल की नौकरी में जाना चाहिए, मुझे फीड की जॉब में जाना चाहिए। तो वहाँ पे जो आपसे ऊपर वाले लोग होते हैं उनका एक माइंड सेट होता है, उनकी एक परसेप्शन होती है। वो क्या करते हैं, वो उसी परसेप्शन को नीचे वाले लड़के के अंदर फिट करने की कोशिश करते हैं। ना इधर ना जाइए, इधर बहुत जलालत है, और ये काम ना करना, इधर तो बहुत मुश्किल आता है। अब वो जो लड़का जो कि अभी अपने स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द प्रोफेशनल करियर में होता है, ही गेट स्टक इनटू अ स्टेज कि वो कहता है यार मेरे पास ऑप्शन नहीं है और ये बंदा मेरे ऑप्शंस को क्लोज कर रहा है कि यार ये नहीं सिर्फ नैरो डाउन करके एक ही जगह पे जाना है। अब उस सूरत हाल के अंदर क्या होता है कि बहुत से लोग अगर उनको वो ऑप्शन मिल जाए जो उसको गाइड किया गया है, तो उसके अंदर प्री कलर्ड या प्री माइंड के साथ अपनी थॉट को हर चीज के साथ अलाइन करने की कोशिश करते हैं जो उन्होंने प्री कंसीव की होती है। तो वहां पे डिफरेंसेस शुरू हो जाते हैं, क्योंकि इनिशियली क्या है कि जैसे हम किसी भी फेज या किसी भी प्रोजेक्ट की इनिशियल फेज में क्या होता है कि आपने पहले डिस्ट्रक्शन करनी है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन करने के लिए आपको पहले लेवल ग्राउंड बनाना पड़ता है। तो जब भी आप स्टार्ट ऑफ द कैरियर में आते हैं तो पहले आपको उस लेवल ग्राउंड पे रखने के लिए ऑर्गेनाइजेशन एक अपना 6 इन एंड आउट प्रोग्राम देती है, जिसके तहत वो उस लेवल को बराबर करने की कोशिश करती है। अब उस लेवल में क्या होता है कि कुछ चीजें कैटेगोरिकली आपके टीजर्स होते हैं, ब्रेन टीजर्स होते हैं, कुछ फिजिकल टीजर्स होते हैं, कुछ आपके नॉलेज के टीजर्स होते हैं और कुछ आपके जेनेरिक एटीट्यूड के टीजर्स होते हैं। क्योंकि अभी आपसे पहले हम डिस्कस कर रहे थे, फॉर एग्जांपल
एक रूटीन है जो 10 साल से हो रही है, अगर इस साल वो नहीं होती तो व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ द एम्प्लॉय और व्हाट इज द रिस्पॉन्स ऑफ द एम्प्लॉय। अब उसके अंदर भी आपको 2-3 कैटेगरीज के एम्प्लॉयज या आपको विद इन द ग्रुप आपके टीममेट्स के अंदर 2-3 तरह के थॉट ऑफ माइंड मिलेंगे। कुछ लोग ये कहेंगे यार देयर मस्ट बी समथिंग गुड, दैट्स द रीजन इट डज नॉट हैपन, क्योंकि ये 10 साल से हो रहा था, अब अगर अभी नहीं हुआ तो देयर मस्ट बी सम रीजन। और कुछ लोग होंगे एवं यार ये तो साडा राइट है, पिछले 10 साल तो हो रहे थे, क्यों नहीं हो रहे। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होंगे वो देखेंगे इन दोनों ग्रुप्स में कि किसकी नंबर ऑफ वोटिंग ज्यादा है, किस ओपिनियन की तरफ, दे विल फॉलो देम। सो आई एग्री विद बाजवा, और इसमें मेरी एक सजेशन है जो हमारे स्टूडेंट्स या दोस्त सुन रहे हैं उनके लिए कि ऑलवेज गो विद द ओपन माइंड, अपनी फ्लेक्सिबिलिटी और अडॉप्टेशन को कभी कॉम्प्रोमाइज मत करें। लाइफ के अंदर बाकी तमाम चीजें आप एक्वायर कर सकते हैं, आप लर्न कर सकते हैं, आप गेन कर सकते हैं। 2 चीजें आप नहीं कर सकते जो टाइम के साथ जिनके विंडोज बंद होते जाते हैं और एक टाइम आता है कि वो बिल्कुल उसके अंदर इंचेस का भी गैप नहीं है, वो है आपकी फ्लेक्सिबिलिटी और आपकी अडैप्टेशन। अगर ये चीजें आपकी क्लोज हो जाए तो देन योर कैरियर गेट स्टॉप्ड। तो यहाँ पे मेरा पॉइंट ये है कि never get yourself stopped with the color of the other people, experience yourself, take their advices and practically see what is going to respond. That's the number one thing which I personally say के। और दूसरा जैसे कि सर ने कहा खुद परस्ती, ट्रस्ट मी खुद परस्ती बहुत अच्छी चीज है अगर उसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज किया जाए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं खुद परस्ती इसको इस तरह नहीं लूंगा कि लोग मुझे क्या कहते हैं, मैं खुद परस्ती ऐसे लूंगा कि मैं अपने बारे में क्या कहता हूँ कि यार मैं आई एम गुड एट गेटिंग अर्ली इन द मॉर्निंग, वेल डन जदून, यू आर डूइंग गुड जॉब। मैं अपना काम टाइम पे कर रहा हूँ, तो मैं अपने आप को सेल्फ प्रेजिंग करूँ, क्योंकि जैसे वैल्यू के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज ये कि अपने आप को एक्नॉलेज करना और अपने आप को बूस्ट करना। क्योंकि हम मोस्टली अपनी चीजें गलत इस वजह से कर देते हैं कि हम वेट करते हैं कि मुझे कोई आके मोटिवेट करेगा या मुझे कोई आके पैड करेगा तो तब मेरे काम की रिकग्निशन होगी। नो, इफ यू आर डूइंग राइट, इफ यू आर सेटिस्फाइड, तो अपने आप को खुद थापड़ी दो कि गुड। I give you one example. I just landed in the morning at 5:30. I could not sleep till then. मैं अभी तक जाग रहा हूँ क्योंकि मुझे ये लगा कि यार अगर मैं अब सो जाऊंगा मेरा सेशन मिस हो जाएगा, मेरी बाकी चीजें मिस होगी। अब मुझे पता है कि जो विंडो मिलेगी तो मैं उसमें 2 घंटे सोऊंगा या 1 घंटे सोऊंगा, मैं पुरसकून होकर सोऊंगा। लेकिन nobody is here to say me कि well done, तुमने बहुत अच्छा काम किया, well done। लेकिन मुझे खुद को पता है कि मैंने अच्छा काम किया। तो सेल्फ प्रेज इज समथिंग better than listening the good ones from the other mouths. So that's my opinion. जदून वेरी राइट। जो आपके अंदर खुद एक तसल्ली का आंसर पैदा होता है, इससे ये बड़ा मैटर करता है। आपको खुद तसल्ली होती है कि ओके ठीक है। और याद रखिए कि आप अपनी इस काम को जब आप अपने आप को अप्रेज करते हैं या अपने आप को असेस करते हैं, सेल्फ असेसमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट टूल। बल्कि मैं इसके ऊपर वाले जो हैं उन्हें जो हैरी विंडो एक टूल है सेल्फ असेसमेंट का, वो बड़ा इंटरेस्टिंग टूल है। जो एंड हैरी वर 2 साइकोलॉजिस्ट, तो वो बताता है कि शख्सियत के 4 हिस्से होते हैं, द पब्लिक हिस्सा, द हिडन हिस्सा, द ब्लाइंड हिस्सा एंड अनएक्सप्लोर्ड हिस्सा। तो वो आपको हेल्प करता है कि आप कितना पब्लिक है, आपकी शख्सियत कितनी पब्लिक है, कितनी आप की शख्सियत हिडन है, कितनी ब्लाइंड है। ब्लाइंड शख्सियत का वो पार्ट होता है जिसमें आप अपने बारे में ब्लाइंड होते हैं, और कितना आप एक्सप्लोर्ड हैं। सो ये आप लोग देखिएगा, आपको टाइम मिले, इट्स एन वंडरफुल सेल्फ असेसमेंट टूल। तो जब आप अपनी सेल्फ असेसमेंट करते हैं तो आपका डेफिनेटली आपको पता हो कि सेल्फ असेस कैसे किया जाता है, और उसके बाद जब आप अपने आप को इनकरेज करते हैं तो तसल्ली आपको मिलती है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। आई थिंक एक लास्ट क्वेश्चन उबैद से हम करते हैं क्योंकि वो हमारे साथ हैं। उबैद, थैंक यू वेरी मच फॉर हैंडलिंग एवरीथिंग वेरी नाइसली। आपसे मैं सिर्फ ये पूछना चाहूंगा कि आप ये शेयर करेंगे कि आप जिसकी इज्जत करते हैं, क्या आपकी जिंदगी में ऐसे लोग हैं जिनकी इज्जत आप करते हैं और आपके सामने अगर उनकी इज्जत कोई करे या उनकी इज्जत कोई ना करे तो हाउ डू यू फील दैट? तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि आई रिस्पेक्ट समबडी, if I find people who are respecting or who are disrespecting, उसके अंदर भी आप दूसरों के मुतालिब अपना रिस्पेक्ट का डिसरिस्पेक्ट का पॉइंट ऑफ व्यू बनाने लग जाते हैं। So over to you, Ubaid. जी उबैद जी। सॉरी सर, वो इंटरनेट डिस्टर्ब हो गया था, सॉरी। आपका क्वेश्चन पूरा सर मैं सुन नहीं पाया था। अब मैं ये कह रहा था कि एक तो आप कोई क्वेश्चन भी कर सकते हैं, लेकिन साथ आप की जिनकी इज्जत आप करते हैं, दूसरे अफराद जब उनकी इज्जत या डिसरिस्पेक्ट करते हैं तो उसके ऊपर आपका ओपिनियन क्या होता है उन बारे में?
سر سب سے پہلے تو جن لوگوں کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، یا آپ نے پہلے ایک سوال کیا کہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسے لوگ، ڈیفینیٹلی سر لائف میں پہلا رول تو یہی ہوتا ہے کہ انسان، ایک تو آپ کے رسپیکٹیبل ہیں، ٹیچرز ہیں جو آپ کے جو آپ کے سکھانے والے ہیں، جو آپ کی لائف بنانے والے ہیں، وہ لوگ پیرنٹس ہیں، ریلیٹیوز ہیں، وہ ہر ایک لوگ موجود ہیں جن کی آپ رسپیکٹ کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ سر جب آپ رسپیکٹ کرتے ہیں تو رسپیکٹ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ میں رسپیکٹ کرتا ہوں تو کوئی جس کی میں رسپیکٹ کرتا ہوں ڈیفینیٹلی اس کے بارے میں ٹچی ہوں. ان کے بارے میں اگر کوئی بندہ بات کرے گا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوگی. اگر میں ان کے بارے میں بات سنتا ہوں اٹس مین میں ان کی رسپیکٹ نہیں کرتا. میری رسپیکٹ فرضی ہے، مطلب ایک جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک منہ کے اوپر میں رسپیکٹ کرتا ہوں، ادروائز میں رسپیکٹ نہیں کرتا. میں نے اپنی ایک منہ رکھا ہوا ہے. نمبر 2 بات سر کہ جو رسپیکٹ آپ کر رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو میری ذاتی رائے ہے، جو میں نے زندگی میں دیکھا ہے، جو جتنا جھک کے ملتا ہے وہ اتنی رسپیکٹ نہیں کرتا. میرے ذاتی ایک رائے ہے. جو آپ کو آ کے نا ایک عجیب قسم کا آپ کو باڈی لینگویج اس کی بتا دیتی ہے کہ یہ بندہ نا یہ کچھ عجیب سی چیز ہے، یہ مطلب آپ کو بہت غلط تاثر دے رہا ہے. تو وہ مطلب آپ کو پہلے ہی پتا چل جاتا ہے یار یہ عزت نہیں کرتا، یہ ڈرامہ کر رہا ہے. تو اس لیے میرا یہ ذاتی ہے، جو جن کی میں عزت کرتا ہوں وہ ان کی اگر میرے سامنے کوئی ان کے بارے میں بات کرے گا ڈیفینیٹلی میرا ریئیکشن بہت برا ہوتا ہے. عبید سے بات، ایک تو عبید نے کہا نا جب کوئی جھکے ملتا ہے، اچھا یہ بڑا کلچرلی ہے. ہمارا کلچر جو ہے، میری پرسنل انڈرسٹینڈنگ ہے، آپ لوگ بھی اس کے اوپر اپنا اوپینین دے سکتے ہیں. میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہمارے کلچر میں واقعی جو ایکسیسو جھک کے ملنا ہے وہ دل سے عزت نہیں ہے، لیکن چند کلچرز کے اندر وہ عزت ہے. تو ہمارے کلچر میں I truly believe، میں اکثر اسٹوڈنٹ کو یہ بات کرتا ہوں، اسٹوڈنٹ آتے ہیں نا تو وہ یوں کر کے سر جی کی حال ہے سر جی، ٹھیک ہو سر جی. تو میں انہیں کہتا ہوں کہ یار تن کے ملا کرو، ایسے ملا کرو، عزت کرتے ہو تو وہ مجھے اندازہ ہو جائے گا، لیکن مجھ سے صحیح طرح کھڑے ہو کہ السلام علیکم سر، اس طرح بات کیا کرو، ایسا جی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. لیکن بہت سے ہمارے اساتذہ کرام اس چیز سے بہت متاثر ہوتے ہیں اور بہت خوش بھی ہوتے ہیں. اینی ویز میں ڈاکٹر اطہر ایک تو یہ آپ کی طرف لے جانا چاہوں گا. دوسرا، why is it important کہ جس کی ہم عزت کرتے ہیں ہم چاہتے ہیں پوری دنیا اس کی عزت کرے، جس طرح بھی عبید صاحب نے فرمایا. جی نہیں، میں عبید سے تھوڑا سا کرتا ہوں. دیکھو نا اس میں پیرنٹس بھی آ جاتے ہیں. دیکھو نا پیرنٹس کی آپ عزت کرتے ہیں تو اب آپ کہیں گے اور کوئی نہ کرے، یہ تو ممکن نہیں ہے نا. تو وہ پتہ نہیں عبید یا کوشچن وہ سمجھا نہیں ہے یا میں اس کو اور طریقے سے جواب دے رہا ہوں کہ ظاہر ہے پیرنٹس ہے یا اساتذہ ہے تو جنرلی تو دیکھو اوور آل سارے عزت کرنا چاہتے ہیں نا. ایک جنرل عزت تو ہوتی ہے. باقی جو اس کی باتیں میں ہنسے اس لیے ہوں کہ ہمارے معاشرے کے اندر وہ جھکنے والا وہ جو ہے نا، جو شو ہو جائے کہ یار یہ عزت نہیں ہو رہی، یہ کچھ اور ہو رہا ہے، یہ عزت نہیں ہے، میں اس کے نبی ڈرے گیا. آپ سمجھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ ایکچولی اندازہ جس طرح مطلب کوئی فرد ہے کسی کے سامنے وہ کورنش بجا لاتا ہو اور اس کی پیٹھ پیچھے آپ کے ساتھ ہی اس کی برائی کر رہا ہو، تو اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ وہ مجبوراً یا کسی وجہ سے ہی کسی کے منہ کے اوپر عزت کرتا ہے. تو what do you say about it؟ نہیں، میں آپ کو پہلے بتایا کہ ایک تو مجھے آپ کی طرح بڑی جلدی مجھے بھی پتا چل جاتا ہے. الحمدللہ میرے ساتھ ویسے بہت کم ایسے ہوتا ہے. ظاہر ہے آپ کا بھی ایک وہ ہوا نکل جاتی ہے کہ یہ بندہ ایسا ہے، یہ ایسی باتیں پسند نہیں کرتا بھی. تو بہت کم لائف میں ایسا ہوا کہ کسی نے ایگزیجریٹ کیا ہوا اس ہونا. مطلب ٹھیک ہے ڈیو رسپیکٹ کے والے سے کمرے میں آتے ہیں سارا کچھ کرتا ہے. اور دوسرا کہ مجھے بہت جلدی پتا چل جاتا ہے، ویری ایک فریکشن آف سیکنڈ کے اندر کہ یہ بندہ جو ہے یہ کس بینڈ سے عزت کر رہا ہے. تو وہ فیل ہو جاتا ہے. Over to you, Dr. Jadoon, with Ubad's comment. Ji. Okay, sir. Thank you very much. I think it was a very interesting session today, and we have discovered ہم نے بہت سے عزت کے پہلو، عزت کی وجوہات، عزت کرنے کے مواقع اور کیوں عزت کرتے ہیں اور کیوں عزت نہیں کرتے، سیلف رسپیکٹ، اور جن لوگوں کی ہم عزت کرتے ہیں ان کے بارے میں ہم ٹچی کیوں ہوتے ہیں. بہت سی چیزوں کو ہم نے جو ہے نا وہ کم ٹائم میں جو ہے نا ایکسپلین کرنے کی کوشش کی. میں امید کرتا ہوں کہ جتنے لوگ بھی ہمیں سن رہے ہیں یا دیکھیں گے یا بعد میں ہمیں سنیں گے وہ اس سے کچھ نہ کچھ ٹیک ہوم میسج لے کے جائیں گے. آف کورس اگر میں یہاں پہ آج کا جو ٹیک ہوم میسج جو میرا ذاتی اوپینین ہوتا ہے ہر دفعہ کی طرح، وہ یہ ہے کہ جس عزت کے اندر خلوص ہو، جس عزت کے اندر نیت ہو، جس عزت کے اندر سچائی ہو، جو عزت واقعی جس کے اندر معنی ہو، اور جس عزت کے اندر عمل ہو، اور جس عزت کے اندر آپ کا ایک لیڈر ہو، یا جس عزت کے اندر آپ کا وہ شخص جس کی وجہ سے آپ انسپائر ہو رہے ہو،
اس کے لیے نہ باڈی جیسچرز کی ضرورت ہے نہ اس کے لیے الفاظ کی ضرورت ہے. اس کے لیے صرف آپ کی آنکھوں سے نکلے ہوئے وہ لفظ جو آپ کو سنائی نہیں دیتے لیکن محسوس ہوتے ہیں ان کو محسوس کرنے کی کوشش کریں. اور میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کی برکتوں کو سمیٹنے کا زیادہ سے زیادہ موقع دے, آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں اس نشست کے سیشن میں, اس تربیت کی نشست میں جوائن کریں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اچھے ٹاپکس کو آپ کے سامنے پریزنٹ کر سکیں. آپ کا فیڈ بیک, آپ کا جو کویشچنز, آپ کا جو بھی ہمارے اس تربیت سیشن کے اوپر کوئی بھی کومنٹ, کوئی بھی کرٹیسزم ہو, یو آر موسٹ ویلکم, تاکہ ہم اپنے آپ کو آج کے دن سے زیادہ بہتر کر سکیں. اس امید کے ساتھ نئے پروگرام میں اچھے ٹاپک کے ساتھ, اچھی انرجیز کے ساتھ, نئے تربیت کے سیشن کے ساتھ آئیں گے. ٹل دین اسٹے بلیس, اسٹے ایٹ ہوم. اللہ حافظ. لو یو آل.